अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 3 है आज। हम इंशाल्लाह इसका तारुफ भी हासिल करेंगे और सूरह सूरह बकरा की आयत नंबर 38 और 39 इस पहले सेगमेंट में मुतालिया करेंगे। सफ़ा 6 है, इशारा ए है। आप सबको मुबारकबाद। अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्रगुजारी का मौका है। अल्लाह का शुक्र अदा करें। एक मरहला मुकम्मल हुआ QC2 का और नया मरहला QC3 का शुरू हो गया। अल्लाह ताला ने आपको ये हिम्मत भी दी, तौफीक भी दी, मौका भी दिया, नेमत भी इनायत की, वसाइल भी मुहैया किए, सेहत और ज़िंदगी की सहूलत और मोहलत भी दी कि आप कुरान को एक नए स्टेप से, नए तरीके से दोबारा शुरू करें। तो कुरान कोर्स 3 में आप सबको खुशामदीद। कोर्स के तारुफ पे मैं ज़्यादा वक्त नहीं लगाऊंगी क्योंकि हमारा तारुफ तो अब आप सबको हो ही चुका है। आप सब तकरीबन सारे ही वो लोग हैं जो मुझे जानते हैं। तो इन चीज़ों पे हम ज़्यादा वक्त नहीं लेते, लेकिन आगे चलने से पहले बहरहाल मेरे असातिज़ा और मेरी वो टीम और मेरी फैमिली जिनकी वजह से मैं यहाँ हूँ, उन सब के लिए मैं दुआ गो भी हूँ, शुक्रगुजार भी हूँ। और आपसे भी दरख्वास्त करती हूँ कि आप सब उनके लिए दुआ भी करें और खुद भी कोशिश करें कि इन जैसे ऐसे लोग बने कि जिनसे कुछ सीख कर हम भी आपके सामने बैठे हुए हैं। तो अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, ढेरों ढेर जज़ाए खैर दे डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम को, अरशद इकबाल मलिक साहब को, डॉक्टर काशिफ सुहेल मलिक को, और खुद मेरी अपनी जो QC3 की टीचर थी सिस्टर फरीहा सज्जाद, उनको भी। तो अल्लाह इन सबको बेहतरीन जजा दे। और मेरी सारी टीम जो मेरे साथ असिस्टेंट कुरान टीचर्स की टीम है, या फिर अ, एक टेक्निकल टीम भी है जो पीछे रहकर काम करती है। तो वो तो कभी उनके नाम भी मेंशन नहीं होते, लेकिन मुझे IT से रिलेटेड जूम की सब्सक्रिप्शन लेने के लिहाज से और बहुत से बड़े ऐसे मामलात होते हैं जिनके लिए हमें ज़रूरत पड़ती है टेक्निकल असिस्टेंस की। तो हमारे साथ और भी लोग होते हैं जो हमें टेक्निकली असिस्ट कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला उन सबको बेहतरीन जजा दे। ये अभी आपके सामने पूरे कोर्स का शेड्यूल है। आज 17 दिसंबर है, बुध का दिन है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी पहली क्लास है और इंशाल्लाह हमारी आखिरी क्लास होगी 11 फरवरी को, रमज़ान से पहले इंशाल्लाह बुध के ही दिन होगी। और दरमियान में हमारा 25 जनवरी को मिड क्विज होगा इंशाल्लाह। QC3 का मिड क्विज इतवार के दिन 25 जनवरी को होगा। फिर उसके बाद चूंकि रमज़ान से पहले पहले हम तीनों कोर्सेज एक साथ चल रहे हैं, तो तीनों कोर्सेज ख़त्म करना चाह रहे हैं, इसलिए शेड्यूल में आगे जाके थोड़ी सी तब्दीली आती है। वैसे तो आपकी हर क्लास बुध को हुआ करेगी इंशाल्लाह। मिड क्विज आएगा तो वो आपका संडे में आ जाएगा, लेकिन अ, जो अगला वीक है आपका फरवरी का सेकंड वीक, उसमें आपकी दो क्लासेस होंगी। एक क्लास होगी बुध वाले दिन 4 फरवरी को, उसके बाद 2-3 दिन के गैप के बाद 7 फरवरी को सैटरडे को आपकी अगली क्लास होगी, और फिर आखिरी क्लास शेड्यूल के मुताबिक वेडनेसडे को होगी। तो इस तरह इंशाल्लाह हम रमज़ान से पहले QC3 भी मुकम्मल कर चुके होंगे। तो जो लोग QC1, 2 और 3 एक साथ इसी फास्ट एंड शॉर्ट ट्रैक में कर रहे हैं, वो ख़ास तौर पे इस लिहाज से बड़े लकी हैं कि पहले से लेके तीसरे तक कुरान का सारा हिस्सा जो उन्होंने पढ़ा हुआ है वो दोबारा एक दफ़ा रिवाइज हो जाएगा, रिफ्रेश हो जाएगा। तो जब हम रमज़ान में दाखिल होंगे तो हमारी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल रिफ्रेश होगी इंशाल्लाह। आगे चलते हैं। ये आपके साथ बाद में भी शेयर कर दूंगी मैं। कुछ लोग नए भी हैं। नहीं, फिलहाल नया पर्सन तो कोई नहीं है। सब वो लोग हैं जिन्होंने, हाँ ठीक है, कुछ नए भी हैं। तो कहीं पे डिटेल भी बताऊंगी और कहीं पे मैं इंशाल्लाह
مختصر بھی کروں گی تاکہ وقت پہ ہم ختم کریں۔ تو کورس 3 کے مقاصد کیا ہیں؟ بہت حد تک ویسے ہی ہیں جیسے QC 2 میں تھے۔ تو اب یہاں بھی پہلا مقصد یہ ہے کہ قرآن مجید کے اگلے 5 صفحات پڑھنا۔ 2 میں تو ہم نے پہلے 5 صفحات پڑھے تھے، اب ہم پہلے پارے کے دوسرے پاؤ پہ آ جائیں گے۔ تو ہم یعنی صفحہ نمبر 6 سے لے کے صفحہ نمبر 10 تک کا انشاءاللہ QC 3 میں ہم نے مطالعہ کرنا ہے، اور یہ انشاءاللہ ہم اپنی آخری کلاس تک مکمل کر لیں گے۔ اور یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے اس کا ویو بھی ہے کہ جب ہم سورہ بقرہ کے اگلے 5 صفحات پڑھنا شروع کرتے ہیں، آج کا یہ منظر ہے کہ آپ آج اس پوزیشن پہ ہیں۔ یہ جو ہائی لائٹڈ ورڈز ہیں یہ آپ کے لیے نئے ہیں، یہ آپ کو سکھائے جائیں گے، یہ آپ نہیں جانتے آج کے دن میں۔ لیکن جب ہم یہ قرآن کورس مکمل کر لیں گے تو پھر یہ ڈفرینٹ ہوگا سین، ابھی میں آپ کو دکھاؤں گی۔ تو اس میں کیا ہے کہ یہ قرآن کورس 2 کی طرح سورہ بقرہ کی جیسے آیت نمبر 1 سے 37 مطالعہ کی تھی، تو اب ہم قرآن کورس 3 میں آیت نمبر 38 سے 76 تک کا مطالعہ کریں گے۔ اور اس میں بھی وہی پیٹرن ہوگا کہ کل 20 سبق ہیں، اور ہر صفحے کو 4 حصوں میں تقسیم کیا ہوا ہے۔ 5 صفحے ہو گئے نا، تو 5 کو 4 پہ تقسیم کریں گے، ضرب دیں گے تو وہ بن جائیں گے 20۔ تو 20 کلاسز ہوتی ہیں ہماری ایکچولی۔ 10 سیشن میں آپ کو میں 20 کلاسز انشاءاللہ کروا دوں گی۔ پارٹ اے ہوا کرے گا قرآن کا حصہ پڑھیں گے، پارٹ بی ہوا کرے گا گرامر کا حصہ، اور اس میں ہم نے صرف ایک مین کانسیپٹ پڑھنا ہے، اور وہ کیا ہے؟ مزید فیہ افعال، جو قرآن کی ہر سطر میں تقریباً ایک بار آتے ہیں۔ یعنی کمزور افعال کی طرح یہ بھی بہت اہم ہے۔ جیسے کمزور فعل قرآن کی ہر لائن میں ایک تقریباً نظر آتا ہے، اسی طرح مزید فی لفظ بھی فعل بھی قرآن کی ہر لائن میں ایک دفعہ نظر آتا ہے۔ تو گرامر کا یہ کانسیپٹ بھی بہت اہم ہے، جو ہم نے تھرو آؤٹ اس کورس میں گرامر کے اسی کانسیپٹ پہ فوکس کرنا ہے۔ یہ ہمارا پہلے مقصد کے تحت کی ایکسپلینیشن تھی۔ دوسرا مقصد کیا ہے اس کورس کے اختتام پر؟ قرآن مجید کے 90% الفاظ کو جان لینا۔ اچھا، میں نے شاید بروشر پہ نا 80 یا 85% لکھا ہوا ہے، تو وہ اصل میں 90% ہی ہے، 80 یا 85% نہیں ہے۔ اس کورس کے اختتام پر آپ 90% الفاظ کو جان لیں گے، یعنی جب آپ قرآن کا 11واں صفحہ شروع کریں تو ہر سطر میں صرف ایک نیا لفظ ملے گا۔ کتنی مزے کی بات ہے! بہت آسان والا کورس ہم نے کیا ہے QC 1، اور پھر اس کے بعد 2.5 ماہ کا کورس QC 2، اور اب QC 3 2.5 ماہ تقریباً۔ لیکن صرف اتنی ایفرٹ کے بعد، قرآن کو صرف اتنا وقت دینے کے بعد، ہم اتنا سیکھ لیتے ہیں کہ ہر لائن میں صرف ایک لفظ پھر ایسا رہ جاتا ہے جس سے ہماری نو ہاؤ نہیں ہوتی، جس کا ترجمہ یا بیسکس ہمیں نہیں معلوم ہوتی۔ تو اتنا کچھ ہم انشاءاللہ QC 3 میں ہی سیکھ لیں گے۔ یہ 11واں صفحہ ہے جہاں سے ہم نے آج شروع کرنا ہے۔ جب ہم یہ کورس دیکھ لیں گے، پڑھ لیں گے نا سارا، تو پھر یہ منظر ہوگا آپ کے لیے۔ یہ کل 17 الفاظ ہوں گے اس پورے ایک پیج پہ۔ اب آپ دیکھ لیں، ویسے تو پر لائن 1 ورڈ ہے نا، لیکن کہیں پہ 2 بھی لکھا ہوا ہے، اور کہیں پہ ایسا ہے جیسے یہ دیکھیں، یہ نیچے یہ جو آیات ہیں ان میں 4 لائنز ایسی ہیں جن میں کوئی بھی لفظ ایسا نہیں ہے جو آپ کے لیے نیا ہو، تو سارے الفاظ آپ کو آتے ہوں گے۔ تو اس طرح یہ بیلنس ہو جاتا ہے کہ وہی آپ کو پر لائن پر ورڈ جو ہے وہ آپ کے لیے ڈفرینٹ ہوتا ہے، نیا ہوتا ہے، آپ کو سیکھنا ہوتا ہے۔ تو یہ اوسط کیا بن رہی ہے کہ ہر سطح پر ہر صفحے پر 15 سے بھی کم الفاظ ہیں، یعنی تقریباً ہر لائن میں آلموسٹ ایک لفظ ایسا رہ جاتا ہے جو ہمیں پھر QC 3 کے بعد نہیں آتا ہوگا۔ یعنی QC 3 کرنے سے ہم ہر لائن کے ایک کو چھوڑ کے باقی 8 الفاظ جو ہیں وہ سمجھ جائیں گے۔ تیسرا مقصد کیا ہے؟ اشاروں اور فکروں کے ذریعے نئے الفاظ اور معنی سیکھنا۔ یہ ہم نے QC 2 میں بھی یہ مقصد رکھا ہوا تھا کہ اسٹریٹجی اور ٹیکنیک ہماری ابھی بھی یہی رہے گی نئے الفاظ کو سیکھنے کی، کہ ہم انہیں اشارات کے ذریعے اور فکروں کے ذریعے سیکھیں گے۔
तो जब भी हम किसी फिक्रे को पढ़ते हैं तो ये फॉर्मूला हमें QC2 से सिखा दिया गया था, R5S10 लाउड। आर रिलैक्स यानी उसे आराम से पढ़ें, किसी तनाव में, टेंशन में, और या ऐसी हसल बसल में नहीं उसको रिसीव करना उस लफ्ज को कि मुझे तो नहीं आता, ये तो अरबी का लफ्ज है, कैसे समझूं कैसे जानूं। सुकून में आ जाएं, गहरी सांस लें, जहन को इधर उधर मत लगाएं, उस लफ्ज के ऊपर गौर करें। ये होता है रिलैक्स होना। अपनी पांचों हिस्सियात को इस्तेमाल करें, यानी उस लफ्ज के ऊपर गौर करें, अगर उसका मैंने जो सामने लिखा हुआ है उसको समझें कि ये क्या है ये लफ्ज। अगर निजात की बात है तो निजात क्या होती है। तो उस लिहाज से आप पांचों सेंसेस जो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चखना, छूना या महसूस करना, सुनना, देखना या सूंघना, जो भी सेंसेस उसकी यूज हो सकती हैं, इस्तेमाल हो सकती हैं, उन्हें करें, ताकि अफाल की हरकतें जो हैं और अस्मा की जो शक्लें हैं वो आपके जहन में आ जाएं। यानी अगर इसम पढ़ते हैं आप, एक लफ्ज पढ़ते हैं जंजबीला, तो जंजबीला का जो मतलब आपके सामने आएगा, आप वो ये इसम है, आपने फिर उस जंजबील पे गौर करना ये क्या चीज होती है। अब फेल कोई आ जाता है तो फेल पे निजात, जैसे अभी मैंने बोला, वो आप उस पे गौर करें कि निजात क्या होता है। फिर उस चीज को 10 सेकंड कम अज कम इस काम को करें, और बुलंद आवाज से उस लफ्ज को और उसके मैनी को 2-3 दफा दोहराएं बुलंद आवाज से, इतनी आवाज के आपके कानों में पलट आई। ये इतना बेहतरीन उसूल है नफ्सियाती एतबार से भी और इल्मी एतबार से भी, कि किसी लफ्ज को सीखना हो तो ये R5S10 लाउड को अप्लाई करें, तो वाकई आप सीखते हैं। अल्फाज मैनी की शीट को रोजाना दोहराएं। अल्फाज मैनी की शीट QC2 में, QC3 में आपको अलग से नहीं दी जाती QC1 की तरह, लेकिन ये हर क्लास में जो आपको अफ़ाल और अस्मा पढ़ाए जाते हैं, वो क्लास के आखिर पे उनका एक टेबल बना हुआ होता है, वो दिखाए जाते हैं कि ये इसम आपने पढ़े हैं, इनकी जमा ये है, इनका मुज़क्कर मुअन्नस ये है, या फिर अफ़ाल कि उनकी शॉर्ट कीज जो हैं वो कौन कौन सी हैं, कैसी हैं, कौन सा बाब है कुरान में, वो कितनी दफ़ा आया है, वगैरह वगैरह। तो वो जो अल्फाज मैनी होते हैं ना, उनको एक दफ़ा गो थ्रू कर लिया करें। अल्हम्दुलिल्लाह। ये हैं हमारे 3 मकासद। चौथा मकसद, टू ही की तरह कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका समझना। हर आयत, हर सबक जो हम पढ़ेंगे, हम सीखेंगे कि हम उसे अपनी जिंदगी में कैसे अप्लाई करें। पांचवा मकसद, मजीद फी अफाल को TPI के जरिए सीखना, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। यानी वही, ये चौथा पांचवा मकसद भी वही है जो QC1 से ऑनवर्ड चला आ रहा है, कि हम कुरान की हर लाइन में आने वाले इस एक फेल जो मजीद फी फेल होता है, उसे इशारों की जुबान से भी सीखेंगे, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन से भी सीखेंगे। और छठा आखिरी मकसद क्या है, कुरान से मुतल्लिक 200 से ज्यादा अरबी बोलचाल के जुमले सीखना। इस तरह ये टोटल हो जाएंगे तकरीबन 500 जुमले। QC1 में आपने तकरीबन 100 जुमले सीखे थे अरबी बोलचाल के, QC2 में तकरीबन 200, तो ये 300 हो गए, और अब आप जो सीखेंगे वो भी 200 हैं। तो सिर्फ तीसरे लेवल तक हम इतना सीख लेते हैं कि हम बोलचाल बेसिक लेवल की कर सकते हैं, और वो तकरीबन 500 जुमले होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि उसने हमारे लिए ये इंतजाम किया। टू की तरह ही हम इसको डिफाइन करते हैं। ये है हमारी TPI जो इस वक्त आपको स्लाइड नजर आ रही है। हमने QC2 शुरू किया था अपने दाएं हाथ से, सूरह बकरा, सूरह फातिहा और सूरह बकरा यहाँ से शुरू हुई थी, दाएं हाथ से सीधा हाथ। उसके बाद अब हम, चूंकि हम QC2 मुकम्मल कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम QC3 कर रहे हैं। तो QC3 के लिए हम दाएं से बाएं पे आ जाएंगे, और ये शुरू होगा यहाँ से। तरतीब है ना, ये तरतीब, यहां से हमने शुरू किया था, यहाँ पे आकर खत्म हुआ था QC2। अब हम QC3 शुरू कर रहे हैं, तो फिर यहां से शुरू करेंगे, ठीक है। और ये होगा सफा 6, 7, 8, 9, 10। और सफा नंबर 6 जो पहला सफा है इस कोर्स का, इसके पॉइंटर्स, इशारे कौन से हैं, हिदायत और नतीजा। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, नेक काम करो, उस दिन से डरो, उस दिन से डरो, ठीक है। तो ये ऐसे आपको 2-3 दफा गौर करके आप दोहराएंगे, आपको खुद याद होंगी ये चीजें। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो।
तो इसको हम डिफाइन कैसे करते हैं? TPI के जरिए। यहाँ पे हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, एक काम करो, उस दिन से डरो। इसको शॉर्ट पॉइंटर्स में आप कहेंगे तो हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। जैसे भी आपको आसानी से याद होता है, डिटेल्ड पॉइंटर से याद होता है, शॉर्ट पॉइंटर से याद होता है, या दोनों याद करना चाहते हैं तो वो अच्छी बात है, कर लें। हमारा हर एक सेगमेंट जो है वो 4 हिस्सों पे मुश्तमिल हुआ करेगा। कुरान पार्ट में फॉर एग्जाम्पल हर इशारे को हम 4 हिस्सों में पढ़ेंगे। देखें, एक पूरा पारा जो है 4 हिस्सों में मुनकसम है। पहला सुपारा 4 हिस्सों में, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या है? 4 हिस्सों से मुराद ये है कि QC 2, 3, 4, 5, पहला रुबा, दूसरा रुबा, तीसरा रुबा, आखिरी रुबा। और फिर वो जो हर पारे को आपने एक हिस्से में तकसीम कर लिया ना, फिर उस हिस्से को भी आपने 5 सफ़ों में डिवाइड करके किया है, और हर सफ़े को 4 हिस्सों में तकसीम किया है। अब वो जो 4 हिस्से हैं ना हर सफ़े के, उसमें से जो एक हिस्सा है ना उसको भी फर्दर 4 हिस्सों में तकसीम किया है। तो आप देखें डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम ने कितने सिस्टमेटिक तरीके से इसको प्लान किया है, इसको डिज़ाइन किया है, कि जो आप एक इशारे में कुरान पाठ पढ़ते हैं उसमें क्या कुछ पढ़ते हैं, उस इशारे का तारुफ होता है। दूसरे नंबर पे तर्जुमा और शरह हुआ करेगी। तीसरे हिस्से में असबाक, दुआ और प्लान हुआ करेंगे, और चौथे और आखिरी हिस्से में हुआ करेगा अस्मा और अफाल। तो ऐसे सिस्टमेटिकली हम चलेंगे। हम कुरान कोर्स 3 के छठे सफ़े के पहले इशारे को सीखने जा रहे हैं, जिसका पहला सेगमेंट है तारुफ। किस चीज का तारुफ है? ये उस पहले इशारे का तारुफ है। पहला इशारा कौन सा है? हिदायत और नतीजा। अब इसमें आयत कौन सी है? आयत नंबर 38 और 39 किसकी? सूरह बकरा की। तो हिदायत और नतीजा इसका नाम है। इसका पिछली आयत से क्या ताल्लुक है? थोड़ा सा सोच ले। बात कहाँ पे खत्म हुई थी QC 2 में? हजरत आदम और इबलीस वाला किस्सा चल रहा था ना। आदम और इबलीस को कहा गया कि अब तुम लोग जमीन पे चले जाओ। तो ये उससे आगे की बात है कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का जिक्र किया और उस आजमाइश को भी बयान किया जिसमें इबलीस ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को फिसला दिया था। चुनाचे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की और अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली। बात यहाँ तक थी। तव्वाबुर रहीम के अल्फाज थे पिछली आयत में, QC 2 वाली आखिरी आयत। तो तव्वाबुर रहीम के बाद क्या बात आ रही है? हिदायत और नतीजा की। तो ये स्टोरी को कनेक्ट किया करें, इशारे को दूसरे इशारे के साथ कनेक्ट करेंगे ना, तो ये पूरी एक स्टोरी एक लड़ी की शक्ल में, एक तस्बीह की शक्ल में आपके सामने आ जाएगा कि पहले ये बात हुई, फिर दूसरे मौके पे ये बात हुई। असबाब क्या है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम खलीफा बनाकर जमीन पर उतारे गए। हिदायत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की तरफ से मिलती है। हिदायत की पैरवी करने वाले जन्नत में दाखिल होंगे, हिदायत का इनकार करने वाले जहन्नुम में जाएंगे। तो इस स्लाइड से हमें पता चलता है कि कुरान वाकई आसान है। कैसे? कि यहाँ हर लाइन के सामने जो 2, 1 और 2 लिखा हुआ है, इसका मतलब है सिर्फ ये 2 अल्फाज हैं जो आपको सीखने हैं, आपके लिए नए हैं। बाकी अल्फाज आप जानते हैं। और इसी तरह पहली और तीसरी लाइन में भी, दूसरी और तीसरी लाइन में जो शो किया हुआ है वो भी। तो ये जो नए अल्फाज हैं आप देखें, इनको डॉक्टर साहब ने हाईलाइट कर दिया है। ये जो हाईलाइटेड हिस्सा होता है ना, इसे फिक्रा कहते हैं। इशारा है हिदायत और नतीजा, ये बाहर लिखा हुआ है। और जो अंदर लाइंस के अंदर है हाईलाइटेड, ये है फिक्रा। तो फिक्रे भी डॉक्टर साहब ने इस तरह इसलिए लिखे हैं कि हम इनके वो R5S10 लाउड इनके ऊपर अप्लाई करें, फिक्रों के ऊपर, और उन अल्फाज के मैंने सीख ले। पहले सेगमेंट का पहला सेगमेंट पूरा हुआ, ठीक है। पहले तारुफ हो गया। अब हम लफ्जी और फिक्री तर्जुमा पर आते हैं और शरह पे। लेकिन पहले इसकी तिलावत की जाएगी। तिलावत कौन से ब्रदर्स हैं? ब्रदर, अच्छा, सर गुलाम मुर्तजा भी मौजूद हैं, और सर सुहेल डार भी मौजूद हैं। और कौन मौजूद है ब्रदर्स में? चले, जुहेब, ब्रदर जुहेब न्यू है। आप तीनों में से जो भी तिलावत करना चाहें हैंड रेस कर दें, और बस मेंटली प्रिपेयर रहा करें। मैं हमेशा तिलावत जेंट्स से ही करवाती हूँ, तो इसके लिए टाइम ना ज्यादा लगा करें।
जिसने भी तिलावत करनी है हैंड रेस करे, जो भी कर सके। डार साहब या गुलाम मुर्तजा साहब या ब्रदर जुहेब, जुहेब ही नाम है, क्या नाम है? जुहेब। हाँ जी, सर डार, डार साहब आप ये आयत नंबर 38 की तिलावत कीजिए। आप बोले ना। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल नहबितु मिनहा जमीआ फ़अम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। हमने कहा तुम उतर जाओ इससे सब के सब, फिर अगर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से कोई हिदायत, तो जिसने पैरवी की मेरी हिदायत की, तो ना कोई खौफ होगा उन पर और ना वो गमगीन होंगे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। जी, तिलावत हो गई। अब हम इसके एक एक लफ्ज का तर्जुमा देखते हैं। कुल नहबितु, कुलना हमने कहा। आपने ये QC2 में पूरा टेबल किया हुआ है, इसलिए उसकी डिटेल पे नहीं जाते। कुलना हमने कहा, इहबितु उतर जाओ, इहबित इहबितु, ठीक है। लेकिन ये भी हमने QC2 में किया हुआ है, अगर आपको याद आए तो। जस्ट ये आखिरी वाले पॉइंटर पे, जो QC2 का आखिरी पॉइंटर आपने किया था, उसी में आया था इहबितु, तुम सब उतर जाओ, मिनहा उससे, मिन से, हा उस। अब जरा सोच के बताएं, ये जो हा जबर अलिफ हा है, किसकी तरफ रेफर कर रही है? बात किसकी हो रही थी? ये लोग कहाँ हैं, कहाँ से उतरने का कहा जा रहा है? बताएं सब। जन्नत। हाँ जी, जन्नत जन्नत। में। तो जन्नत है अरबी में मुअन्नस, तो ये हा जबर अलिफ हा उस मुअन्नस के लिए इस्तेमाल हुई है। तो ये हो गया, तुम सब उतर जाओ इससे, यानी इस जन्नत से। कुलना हमने कहा, एहबितु तुम सब उतर जाओ, मिनहा इससे। अगला क्या है? फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी, यहाँ इसको हाईलाइटेड रखा गया है इसलिए कि इसमें ये जो यअतियन्ना का लफ्ज है, ये आपके लिए नया है, तो इसीलिए हाईलाइटेड है। फा, फिर, इम्मा अगर, यअतियन्ना जरूर आज आएगी, ठीक है। अता या अती वाला आपने टेबल कर लिया हुआ है कि फिटू में, ये वही वाला है। यातियन्ना का मतलब होता है जरूर आएगी, ठीक है। कुम तुम्हारे पास, तो ये दो टुकड़े होंगे, यातियन्ना और कुम। यातियन्ना कुम, फिर आएगी तुम्हारे पास, जरूर आएगी तुम्हारे पास। फ इम्मा यातियन्ना कुम, फिर अगर, यहाँ तो अगर इम्मा की वजह से तर्जुमा है, लेकिन ये जो नून के ऊपर तशदीद है ना, यातियन्ना, अरबी में ये असलूब जो है ना, एक तो मुस्तकबिल के लिए इस्तेमाल होता है और दूसरा लाजमी किसी काम के होने के लिए इस्तेमाल होता है। फिर जरूर आएगी तुम्हारे पास, मिन्नी मेरी तरफ से। ये भी अल्लाह ताला का, मुझे नहीं इसकी रीजन नहीं पता है, और इस पे मैं अभी ख्यालात का कोई अपनी तरफ से इजहार भी नहीं करी, लेकिन आपको गौर व फिक्र के लिए एक क्लू दे रही हूँ कि ये चीज़ें भी गौर करने की होती हैं। अल्लाह ताला के खूबसूरत अंदाज हैं बात करने के कुरान में, कि यहाँ बात अल्लाह ने अपने से शुरू की, लेकिन अपने लिए इस्तेमाल किया, कुल ना हमने कहा। और यहाँ पे आ गया यातियन्नकुम मिन्नी, यहाँ अल्लाह ने मुझसे, मेरी तरफ से, सिर्फ अपने तरफ के लिए वो मखसूस कर लिया। यानी बात ये है कि हिदायत जो है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से आएगी। ये और भी डिफरेंट चीज़ें होती हैं, ये चीज़ें गौर करने की होती हैं। हम क्लास में, कोर्स में इन चीज़ों का अहाता नहीं कर सकते, लेकिन कुरान बड़ी खूबसूरत चीज़ है कि उसके हर हर लफ्ज़ में कोई ना कोई मसलहत होती है, जो हमें गौर व फिक्र करने से ही वो चीज़ें पता चलती हैं कि ये फ़र्क है, क्यों है। ये फिर मजीद गौर व फिक्र और कुछ सीखना और पढ़ना, तो फिर पता चलता है। तो इम्मा यातियन्नकुम, फिर अगर आए तुम्हारे पास, मिन्नी मेरी तरफ से, क्या? हुदन, कोई हिदायत, हिदायत का कोई सोर्स, कोई जरिया, किसी जरिए से हिदायत आए, हुदन कोई हिदायत। फामन, फमन, तो ये दो टुकड़े हो गए। तो जो ताबिया, ताबिया है जिसने पैरवी की, ताबिया उसने पैरवी की, फमन ताबिया तो जिसने पैरवी की, हुदाया मेरी हिदायत की, ठीक है। ताबिया पैरवी की, हुदाया मेरी हिदायत की। तो जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की, तो क्या बात होगी उनके लिए? फला खौफुन अलैहिम, फला, फा तो ला नहीं, खौफुन कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, तो ना कोई खौफ होगा उन पर,
वला हुम यहज़नून। ये हुज़न का लफ्ज आप आज पहली दफा पढ़ रहे हैं, इसलिए यहज़नून की वजह से वला हुम यहज़नून हाईलाइट किया गया है। वला हुम, और ना वो, यहज़नून गमगीन होंगे। कोई खौफ भी नहीं है उन पर और वो गमगीन भी नहीं होंगे। तो ये तो वो अल्फाज हैं जो बहुत आसान है, मेरा नहीं ख्याल इनकी में मुझे डिटेल बतानी चाहिए। खौफ हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, और हुज़न का लफ्ज हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। हुज़्न व अलम, गम और दुख। तो हुज़न जो है वो गम से है। याज़ानून वो अ, इससे है, याज़ानू याज़ानूना। ठीक है। इसकी शरह देख लेते हैं। ये दूसरी जगह है जहां अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नीचे उतरो। इससे पहले जो पिछली आयत थी उनमें इरशाद था कि तुम लोग उतर जाओ, और अब यहाँ दोबारा कहा एहबितू, उतर जाओ, नीचे उतरो। पहली मर्तबा लग़ज़िश की बुनियाद पर कहा गया, और उस फरमान के वजह से फिर हजरत आदम ने तौबा भी की, और अल्लाह ताला ने कहा कि अच्छा ठीक है, तुम्हारी तौबा कबूल की जाती है, लेकिन अब तुम सब लोगों का वक्त जमीन पर जाने का है, जमीन पर उतर जाओ, ताकि असल मकसद यानी आदम अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाने का अमल पूरा हो सके। अल्लाह ताला ने मिन्नी हुदन, मेरी जानिब से हिदायत, और हुदा या, मेरी हिदायत कहा है। यानी ये फर्क नोट करें, एक है मिन्नी हुदन, मेरी तरफ से हिदायत, और एक लफ्ज है हुदा या, मेरी हिदायत। तो इस पे भी गौर करें, यानी सिर्फ उन्हीं लोगों को कोई खौफ नहीं होगा और ना गम होगा जो अल्लाह ताला की हिदायत की पैरवी करते हैं। इससे अल्लाह ताला की किताब को और उसके रसूल की सुन्नतों को समझने और उनकी तबाह करने की अहमियत का पता चलता है। नीज ये बात भी समझ में आती है कि जो बात कुरान और हदीस से साबित ना हो उस पर अमल नहीं करना चाहिए, और उसको हम वैसे भी नहीं, वो दिखने में बड़ा ही अच्छा अमल हो, उसे नेक अमल नहीं कहा जा सकता। तो हिदायत वही है जो अल्लाह ने भेजी है, अल्लाह की तरफ से आई है, किसी अथेंटिक सोर्स से मिल रही है। वगर ना आपको कोई भी काम बहुत अच्छा लगे तो वो हिदायत की कैटेगरी में नहीं आता, अगर उसके लिए अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात, तालीमात या सुन्नत रसूल से कोई सबूत में नहीं मिल रहा। और जो अगली बात है, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यहाँ भी एक बड़ा खूबसूरत पॉइंट है नोट करने का, कि जन्नत वालों को ना ही हाल या मुस्तकबिल के किसी खतरे का डर होगा, और ना ही माजी के किसी नुकसान का गम और अफसोस होगा। ये फर्क क्या है? कब खौफ होता है, कब गम होता है? खौफ हमेशा मुस्तकबिल या हाल के किसी पेश आने वाले मामले पे होता है। ठीक है, रिजल्ट आना है, खौफ है कि एक नंबर कम ना आ जाए या खुदा न खास्ता फेल ना हो जाए, ये डर होता है ना, मुस्तकबिल की चीज का होता है। और गम हमेशा पिछली किसी बात पे होता है। तो हुजन और खौफ में ये फर्क होता है बुनियादी तौर पे। गोया जन्नत में उन लोगों को मुकम्मल खुशी और हमेशा बाकी रहने वाली खुशी मिलेगी। अल्लाह हमें भी वो खुशी अता करे। इस जिम्मे में एक हदीस है, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है। ये कौन थे अब्दुल्ला बिन उमर? हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे थे। तो उन्होंने बयान किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले जन्नत जन्नत में चले जाएंगे और अहले दोजख दोजख में चले जाएंगे तो मौत को लाया जाएगा और उसे जन्नत और दोजख के दरमियान रखकर जिबा कर दिया जाएगा। फिर एक आवाज देने वाला आवाज देगा, ए जन्नत वालों, तुम्हें अब मौत नहीं आएगी। और एक आवाज देने वाला ये भी कहेगा कि ए दोजख वालों, तुम्हें भी अब मौत नहीं आएगी। इस बात से जन्नती और ज्यादा खुश हो जाएंगे और जहन्नमी और ज्यादा गमगीन हो जाएंगे। सही बुखारी की हदीस नंबर 6548 है। क्लास में मजबूरी होती है, हमने एक स्पेसिफिक टाइम में पढ़ के काम को खत्म करना होता है, वरना ये अहादीस, ये अल्फाज ऐसे नहीं है कि मैं इतनी जल्दी में इनको गुजार कर चली जाऊं। तो मेरी दरख्वास्त यही है कि आप इनको बाद में ना जरा तन्हाई में बैठ के गौर और फिक्र से पढ़ा करें, कि ये अल्फाज दिल पे बड़ा असर करते हैं। खास तौर पे इसके साथ भी कि ये वो लफ्ज हैं जो खालिसतन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोच और जुबान से अदा हुए हुए लफ्ज हैं। ये लफ्ज लफ्ज वो वाला मौजूद है। तो इस सेंस के साथ पढ़ें और समझें ना, तो फिर इसका असर ही और होता है। तो अलिम, इसका तर्जुमा जरा आप रिपीट कर लें इस आयत का। ठीक है, आगे चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अगली आयत है आयत नंबर 39। अब कौन तिलावत करेगा?
सर गुलाम मुर्तजा, ब्रदर जुहेब। शम्स कौन है? शमा, शमा, हाँ। अच्छा, जी शमा है। अच्छा जी। चलिए डार जुहेब, जुहेब, ब्रदर जुहेब आप करें तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बि आयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून। जी तर्जुमा अगर सामने है तो तर्जुमा भी कर दें। और जिन लोगों ने कुफ्र किया और, और उन्होंने झुटलाया हमारी आयत को, उलाइका वही लोग अस्हाबुन नार दोज़ख वाले हैं, हुम फ़ीहा खालिदून वो उसमें हमेशा रहेंगे। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। तो ये ब्रदर सुहेब ने तिलावत की, तर्जुमा आपने सुन लिया, एक जहन में नक्शा खींच गया होगा कि इन आयात में क्या है। अब हम आगे चलते हैं, एक एक लफ्ज का तर्जुमा सीखते हैं। वल्लदीना, और वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया। देखें, यहाँ कंपैरिजन आ गया ना, जस्ट पिछली आयत में नेक लोगों का जिक्र हो रहा था जिन्हें कोई खौफ नहीं होना और जिन्हें कोई गम नहीं होना। अब उनके ओपोजिट लोग आ गए, वल्लाजीना, और रहे वो लोग, या ये अल्लाजीना वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफर किया, कफरा से कफरू, उन सब ने कुफर किया। वो कज्जबू, और उन सब ने जुटलाया। ठीक है, कज्जबा, खैर वो आपने टेबल नहीं किया हुआ। तो कज्जबू उन्होंने झुटलाया, और उन्होंने झुटलाया, इनकार भी कर दिया, झुटला भी दिया। या तो होता है इनकार ही कर लेते, उन्होंने दोनों काम किए, इनकार भी कर दिया डंके की चोट पे, और ये भी कह दिया कि नहीं नाउजुबिल्ला ये तो सरासर झूठ है, ये गलत है, नाउजुबिल्ला। वकज्जबू, और उन्होंने झुटलाया, भी आयातिना, हमारी आयतों को। ठीक है, आयाती ना, आयतुन वाहिद है, आयातुन उसकी जमा है, और यहाँ पे लफ्ज आयातुन आया है, आयातुती ना, हमारी आयतों को, और झुटलाया उन्होंने हमारी आयतों को। उलाइका, वही लोग। ठीक है, जालिका, उलाइका, जालिका वाहिद के लिए, तो ये उलाइका आपने QC1 में सीखा था, उन सब के लिए इसम इशारा है, यानी ये इसम है। उलाइका वही लोग, अस्हाबुन नारी दोजख वाले हैं। तो ये है असहाब, साथी वाले, अन्नारी आग, आग वाले हैं, दोजख वाले हैं। हुम वो सब, ठीक है, जिनकी बात हो रही है, यानी वो काफर और वो झुठलाने वाले, वो सब क्या है, फीहा उसमें खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। यानी वही बात जो हदीस में कही गई कि मौत को लाया जाएगा जन्नत और जहन्नुम के दरवाजे पे और उसको ज़िबा कर दिया जाएगा। जन्नतियों से कहा जाएगा कि अब तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी, और जहन्नुमियों से कहा जाएगा तुम्हें भी कभी मौत नहीं आएगी। ये हुम फीहा खालिदून उसी को समराइज कर रहा है कि वो हमेशा उस आग में रहेंगे, दोजखी। जो तस्दीक करने वाले लोग हैं जिनका पीछे जिक्र है, तो उनके बारे में कितने खूबसूरत लफ्ज थे कि वलाहुम या वला खौफुन अलैहिम वलाहुम यहज़नून, और यहाँ इनके लिए हुम फीहा खालिदून, यानी अब ये आग में ही रहेंगे। खालिद से खालिदून, खालिद की जमा खालिदून वाव नून के साथ, तो वो हमेशा रहने वाले हैं। असल में इसका मतलब है वो हमेशा रहने वाले हैं, इसम फाइल है। लेकिन यहाँ पे तर्जुमा में आपको ये भी लिखा हुआ नजर आएगा वो उसमें हमेशा रहेंगे। अगर आप इसका तर्जुमा इस तरह से भी करें तो कोई हरज नहीं है, और अगर इसका तर्जुमा डायरेक्ट इसके लफ्ज के मुताबिक ही करें कि वो उसमें हमेशा रहने वाले होंगे, तो उस तरह से भी तर्जुमा ज्यादा ठीक है। अच्छा जी, आयत का लफ्ज मुख्तलिफ मैनों में आता है, यानी आयत जो लफ्ज है ये मुख्तलिफ मैनों में इस्तेमाल होता है। एक मैनी तो ऐसे होता है कायनात में मौजूद निशानियां, जैसे मज़ाहिर फितरत जो भी हैं वो सब। दूसरा आयत किसके लिए इस्तेमाल होता है? अंबिया कराम के मोजिजात के लिए इस्तेमाल होता है। और तीसरा कुरान की आयत के लिए, ये कुरान की जो वर्सेस हैं इनके लिए भी आयत का लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो बहरहाल आयत के जो भी मैंने लिए जाएं, हर एक से ये बात वाज़ेह तौर पर पता चलती है कि कोई एक पैदा पैदा करने वाला मौजूद है और वो इस दुनिया को चला रहा है। तो इस आयत को भी अब आप रिपीट कर लें, यानी इसका तर्जुमा एक दफा खुद करें। ऊंची आवाज में करना चाहते हैं ऊंची आवाज में करें, माइक ऑन करके करना चाहते हैं माइक ऑन करके कर लें, जैसे आपने, बस इसको एक दफा रिपीट करें जो आपने पढ़ा है।
हम्म। तो अब ये है आपके सामने इसका रवां तर्जुमा, जिसे बामुहावरा तर्जुमा भी कहते हैं और रनिंग ट्रांसलेशन भी कहते हैं। मैं नीचे से देख के नहीं करूंगी, ऊपर सिर्फ अरबी देख के मैं तिलावत करूंगी। मे बी मेरे अल्फाज में और नीचे लिखे हुए अल्फाज में कुछ थोड़ा सा डिफरेंस हो, तो वो आपने परेशान नहीं होना। आपने घर में खुद भी ये प्रैक्टिस करनी है। आज का ये चूंकि सबक है, तो आपने सिर्फ अरबी टेक्स्ट वाला मुसहफ लेना है, और आपने इन आयात को खुद तर्जुमा, पहले लफ्जी तर्जुमा करें, फिर उस लफ्जी तर्जुमे को फिट करके सेट करके एक पूरा जुमला बनाने की कोशिश करें कि ये जुमला कैसे बनता है। इसी तरह हमें फिर कुरान का लफ्जी तर्जुमा करना भी आएगा, और इसी प्रैक्टिस से हमें फिर कुरान का बामुहावरा तर्जुमा भी, रनिंग ट्रांसलेशन करना भी आएगी। तो शुरू करते हैं। कुल नहबितु मिनहा जमीयन, हमने कहा कि तुम सब इससे उतर जाओ। फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, तो अगर तुम्हारे पास मेरी तरफ से कोई हिदायत आए, फमन ताबिया हुदा, या तो जो भी मेरी उस हिदायत की पैरवी करे, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो ना तो उन पे कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। वल्लदीना कफरू व कज़्ज़बू बिआयातिना, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया और झुटलाया हमारी निशानियों को, वो आग वाले होंगे। हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो असबाक दुआ और प्लान क्या है? ये वही असबाक हैं जो अभी थोड़ी देर पहले भी हमने देखे थे। असबाक दो दफा इसमें रिपीट होते हैं, ताकि एक दफा क्लास के शुरू में असबाक बताए जाते हैं, ताकि आपका जहन जहन साजी हो जाए कि अभी हम क्या सीखने, क्या पढ़ने, कौन सा वाक्या जानने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। और फिर दोबारा असबाक इसलिए दोहराए जाते हैं कि अभी जो आपने सीख लिया उससे हासिल क्या हो रहा है। इन ओवरऑल इन आयात में क्या बताया गया है? एक तो ये बताया गया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर खलीफा बनाकर भेजा गया था। दूसरी बात, हिदायत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की तरफ से मिलती है। हिदायत देने वाला कोई और सोर्स नहीं है। कोई नबी, कोई रसूल, कोई किताब भी हिदायत नहीं दे सकती। वो सोर्स है। एक्चुअल जो मंबा है ना हिदायत का, वो खुद अल्लाह की जात है। अल्लाह के इज़्न से मिलेगी, वरना तो आप देख लें कि अबू लहब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चचा था, लेकिन उसके नसीब में हिदायत नहीं थी। तो उसने नबी जैसी मोहतरम हस्ती को देखा, उसके साथ इतने साल गुजारे, लेकिन हिदायत नहीं हासिल की। अल्लाह की तरफ से हुक्म नहीं आया ना उसके लिए। तो हिदायत की पैरवी करने वाले हमेशा जन्नत में जाएंगे, जन्नत में होंगे, जन्नत में दाखिल होंगे, और हिदायत का इनकार करने वाले जो हैं वो जहन्नुम में जाएंगे। तो इन आयात से हम क्या सबक हासिल करते हैं? आयत नंबर 38 और 39 से महसूस करें। मैं तो बड़े ही वो स्पीड से गाड़ी दौड़ा रही हूँ, लेकिन ये कतन भी इंसाफ नहीं होगा सीखने के अमल के लिए कि आप इन अब आयात को ना, उस वाक़े को इमेजिन करें, फिर महसूस करें, और फिर दुआ करें। क्या दुआ? कि ए अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे कि मैं कुरान और हदीस को पाबंदी से पढूं, ताकि मुझे हिदायत मिले। ठीक है, हिदायत का असल जो जरिया बनाया हुआ है अल्लाह ने अपनी तरफ से, वो क्या है? कुरान और हदीस। अब हमारे पास यही वाला सोर्स है। तो एहतसाब करें उस हिसाब से, और फिर उसके एतबार से आप प्लान भी करें और तबलीग भी करें। हम्म। प्लान क्या है? आसान सा प्लान बना लें अपने लिए जो आपके लिए काबिल अमल हो। जरूरी नहीं कि जो सामने लिखी हुई दुआ है, सामने लिखा हुआ प्लान है, आप वही करें। आप हर चीज अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। कि फॉर एग्जांपल हर हफ्ता कम से कम मैं एक आयत याद करने की कोशिश करूंगा, ताकि हिदायत का पैगाम मेरे जहन में ताज़ा रहे। तो इसी चीज को आप आगे भी पहुंचाएं। अस्मा और अफाल क्या हैं इन आयात में, जरा क्विकली देख लेते हैं। वैसे तो अस्मा और भी हैं, लेकिन यहाँ पे ना जरा कम अस्मा बताए जाते हैं। आयतुन, आयातुन, ठीक है। आयतुन वाहिद है, आयातुन उसकी जमा है। QC2 में हम इसको बारहा सीख चुके हैं। और फिर उसके बाद है अफाल की बारी। इस आयत में, इन दो आयत में, तीन हरूफ वाले सेहतमंद अफाल कौन कौन से गुजरे हैं? वो ये वाले हैं। हाबाता, जहां आया था ना एहबेतु, तो हाबाता का टेबल हमने QC2 में भी किया हुआ है। ये उसका शॉर्ट टेबल आपके सामने लिखा हुआ है। ज्वाद आपको शो कर रहा है कि ये जाराबा के पैटर्न पे है, और इसके रूट लेटर्स क्या है? हा बा तो। और इसका बनता है, शॉर्ट टेबल बनता है हाबाता, यह बेतु, एह बेत। ये क्या हो गए? रेड कलर से लिखे हुए ना, ये तीन अफाल हैं। उसके बाद हाबितुन, महबूतुन,
हुबूतुन, हुबूतुन, गिरना या उतरना। मेरी तरफ से अगर डिस्कनेक्ट हो जाए तो आपने क्लास में ही रहना, मैं दूसरी डिवाइस से आपको बताऊंगी। हाँ बता, वो उतरा, ठीक है, वो उतरा, वो उतरता है, उतरने वाला, जिस पे उतरा जाए, उतरना। तो ये इस तरह आपने प्रैक्टिस करनी है, शॉर्ट टेबल्स के साथ भी और उनके मानी के साथ भी। अच्छा, मानी के साथ बहुत जरूरी होती है, ठीक है। इसकी रीजन आज ही आपको पता चल जाएगी कि मानी के साथ लफ्ज को याद करना कितना जरूरी होता है। सामिया, सामिया के पैटर्न पे है ताबिया वाला। जो आयत में ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ ना यहाँ पे, फमन ताबिया, तो जिस शख्स ने पैरवी की, पैरवी करना, पीछे चलना, हुक्म मानते हुए, किसी की बात मानते हुए, तो वो होती है पैरवी। ताबाइन, सामिया के पैटर्न पे ताबिया, यतबाउ, इतबा, ताबिया उसने पैरवी की, वो पैरवी करता है, पैरवी कर। ताबिउन, मतबूउन, तबउन, ठीक है, ताबाउन या ताबउन। तो ये क्या है, पैरवी करना। ओके। वैसे ये भी आपने, मेरा ख्याल है ये QC2 में आपने इसको भी किया हुआ है। अच्छा, अब हम सामिया के पैटर्न पे हजीना का देखते हैं। वो जो आयत में लफ्ज है ना, वलाहुम यहजनून, वो कहाँ से आता है, हजीना से। हजीना के फिर सामिया यस्माउ, इस्मा होता है, तो हजीना उसने गम किया या वो गमगीन हुआ। यहजनु, इहजन, इस्मा होता है ना, तो इहजन, हाजिनुन। वैसे ये हमेशा हाजिन लिखा होता था, लैंग्वेज में ना हाजिन का लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता, ये हजीन की शक्ल में इस्तेमाल होता है, हजीनुन, यानी गम करने वाला, ठीक है। माजूनुन, जिस पे गम किया जाए, और हुजनुन, गम करना, गमगीन होना। वो गमगीन हुआ, वो गमगीन होता है, गमगीन हो, गमगीन, गमगीन होने वाला, जिस पे गमगीन हुआ जाए, गमगीन होना। तो इस तरह से आप इसकी प्रैक्टिस करें, और ये भी देखें कि जो आयत में लफ्ज है ना, वो टेबल में कहाँ से आया है। अब आप में से मुझे कोई बताएगा, यहाँ तो कहीं नहीं नजर आ रहा यहज़नून का लफ्ज इस लाइन में, तो फिर ये आयत वाला लफ्ज कहाँ से आया है? हम्म, कौन बताएगा? अभी तर्जुमा तो हमने किया है ना, तो जी, यहज़नून से। यहज़नून तो आया, लेकिन वो टेबल में कहाँ पे आएगा? यहज़नून ये बेसिकली दूसरा नंबर पे आएगा मुजारे एग्जैक्ट, में। ठीक है, बस मैं यही चाह रही थी, मतलब बस मैं यही चाह रही थी, थैंक यू। यहजानू, वो गम करता है, और जो दूसरे नंबर पे आता है ना यहजानूना, वहां पे ये वाला आयत का लफ्ज आता है। तो हम आपको ये क्यों तख्ती ये वाली दिखाते हैं, इसलिए दिखाते हैं कि आप लोग खुद उसको सोचें, उस लफ्ज को, आयत में आने वाले फेल को सोचें, और उसको फिर टेबल में कहीं पे फिट करें कि टेबल में वो कहाँ से आया है। अच्छा, नासरा के पैटर्न पे काफरा का है, ये आपने QC2 में बहुत दफा किया हुआ है। काफरा, यकफुरु, उकफुर, काफिरुन, मकफूरुन, कुफरुन, इनकार करना, उसने इनकार किया, ठीक है। और उसके बाद अगला क्या है, खौलादा, ये भी हमने शायद QC2 में किया हो। नासरा के पैटर्न पे खौलादा, वो हमेशा रहा, ठीक है, खौलादा वो हमेशा रहा। यखलुदु, वो हमेशा रहता है या रहेगा। उखलुद, हमेशा रह, खालिदुन, हमेशा रहने वाला। अच्छा, कहीं पे आपको शायद इसका इसम मफूल लिखा हुआ नजर आए, वो सिर्फ सिखाने के लिए होता है, वैसे लैंग्वेज में यूज नहीं होता, या एटलीस्ट वो कुरान में नहीं है, मखलूद का लफ्ज कुरान में नहीं इस्तेमाल हुआ। तो खालिदुन डैश खुलूदुन, हमेशा रहने वाला, ठीक है। खालिदुन हमेशा रहने वाला, डैश खुलूदुन, हमेशा रहना। तो खालदा यखलुदु उखलुद, खालिद डैश खुलूदुन। अच्छा, उसके बाद क्या है, तीन हरूफ वाले कमजोर अफआल, पहले QC1 वालों की आपने की, अब QC2 वाली ये सामने आ गई। तीन हरूफ वाले कमजोर अफआल इन आयात में कौन कौन से इस्तेमाल हुए हैं? याती अन्ना वाला लफ्ज जो है, ये कौन से टेबल से आया है? अता के टेबल से आया है, और अता का कोड क्या था? हदा था। यानी जैसे हदा का टेबल बनता है, वैसे अता का टेबल बनता है। तो वैसे हदा का किसी को याद है उसका बुनियादी बाब क्या था? बुनियादी बाब हदा का। हम्म, जल्दी जल्दी बताया करें, एक्टिव रहा करें, मैं क्लास में इतना टाइम नहीं होता। हम्म, कोई नहीं बताना चाहता, ये तो हो नहीं सकता कि आपको आता ना हो, इम्पॉसिबल, पता तो सबको है।
بتانا نہیں چاہ رہے آج یہ تو آپ تو وہ والے اسٹوڈنٹس موجود ہیں جو ماشاءاللہ بہت پارٹیسپیٹ کرتے تھے، آج کیا ہوا ہے؟ ہوں؟ جی میڈم، آپ کا سوال سمجھ نہیں آیا، مطلب اچھا سبجیکٹ آپ کیا پوچھ رہے ہیں؟ اچھا جی اچھا، جی لفظ ہے ہدا، ٹھیک ہے؟ یہ جو جی حد لکھا ہوا ہے یعنی یہ کوڈ ہے، تو جی یاد آ رہا ہے کہ اس ہدا کو جب ہم نے QC2 میں سیکھا تھا تو ہم نے اس کا ایک باب بھی ڈیفائن کیا تھا کہ یہ ہے کس باب میں سے، کس سٹائل پہ بنا ہے، ہدا یہدی اہدی۔ آپ کو کون کہتے ہیں کہ آپ نے ہدا کہنا ہے؟ حد، یہ ہدا نہیں کہنا، شروع میں ہدا نہیں بولنا، ہدا، یہدی، یہدی کیوں نہیں کہہ رہے آپ؟ طربا، پتہ ہے، پتہ ہے جی کہ پیٹرن ہاں جی، جزاک اللہ سسٹر سائمہ عبد الواحد، آپ نے میری مشکل آسان کی ہے۔ زارابا کے پیٹرن پہ بنتا ہے، زارابا اس کا بنیادی باب ہے، اس لیے زارابا یضرب اضرب، اسی لیے ہم نے کہا تھا ہدا یہدی اہدی، تو یہ زارابا کے باب سے ہے۔ تو کوڈ اس کا ہدا ہے، عطا ٹیبل ہے، عطا وہ آیا، عطا وہ آیا۔ اب ویسے غور کریں، یہ بڑا انٹرسٹنگ فیل ہے، اس میں حمزہ والا کیس بھی ہے اور یہ کمزور حرف والا بھی ہے۔ تو عطا وہ آیا، یاتی وہ آتا ہے یا آئے گا، ایتی، ایتی آ، آتین آنے والا، ماتیون، یہ بھی ویسے یوز نہیں ہوتا لینگویج میں، چلیں سیکھ لیں ماتیون، مجھے تو اس کا ترجمہ کرنا مشکل لگ رہا ہے۔ بہرحال جس پہ آیا جائے، جس کے لیے آیا جائے، اور اتیان آنا، ٹھیک ہے، اتا یاتی ایتی آتن ماتیون اتیان، تو یہ یاتی ینا، اس کو ابھی چھوڑ دیں کہ یہ یاتی ینا والا لفظ کہاں سے آیا ہے، ایک کانسیپٹ ہے اس کا پیچھے، وہ ہم انشاءاللہ QC4 میں سیکھیں گے، پھر آپ کو پتا چلے گا۔ بہرحال یاتینہ کے الفاظ سے تو آپ کو اندازہ ہے کہ یہ مضارع کا ٹیبل ہے، مضارع کا فعل ہے، ٹھیک ہے، یہ مضارع میں آتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، ہدا ہی کے پیٹرن پہ، خود ہدا کا آ گیا، ہدا کوڈ تھا، تو وہ یہ تو ہم QC2 میں کر چکے، ہدا یہدی اہدی ہادن مہدیون، ہدن اور ہدایتن اس کے دونوں مصدر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہدن یا ہدایتن۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہے، یہ بھی QC2 والا ہے، ہم نے اس کی بہت دفعہ پریکٹس کی تھی، خوفا، ٹھیک ہے، روٹ لیٹر ہے خا واؤ فا، اور وہ واؤ جو ہے جب ماضی میں آتا ہے تو الف میں بدل جاتا ہے، تو یہ بن جاتا ہے خوفا، وہ ڈرا، یا خافو خف، خائفن ڈیش خوفن، ڈرنا۔ اب آپ کو یاد آ رہا ہے کہ خافا یعنی اس کا کوڈ بھی خواہ ہی ہے، خافا کے، اس کا باب کون سا تھا، بنیادی باب؟ بھئی سارے مل کے بتا دیا کریں، جس جس کو پتا ہوتا ہے، میں اس طرح کی چیزیں تو آپ بس خود ہی مائک آن کر کے بتا دیا کریں، انتظار نہ کریں کہ میں کسی کا نام لوں گی یا آپ ہینڈ ریز کریں گے۔ خاف یا خاف خف، سامعہ، بالکل، سامیہ، سامیہ کے باب سے آیا ہے یہ، ٹھیک ہے، سامیہ یسمع اسما، ہے نا، تو خاف یا خاف خف، اس طرح آپ نے ہر چیز کو کنیکٹ کرنا ہے پچھلے والے سے بھی۔ اور مزید فی افعال جو ابھی ہم نے QC3 میں ہم نے جو گرامر سیکھنی ہے وہ مزید فی افعال کی ہے، ابھی آپ نے ویسے مزید فی فعل سیکھا بھی نہیں ہے، تو اس لیے ہم اس پہ نہیں جا رہے، ٹھیک ہے، الحمدللہ یہ آپ کے ریمائنڈرز ہیں، یہ میں آپ کو ہر کلاس میں دیا کروں گی، ویسے اب تو آپ کو زبانی یاد ہو گئے ہوں گے، یہ رٹا لگا ہوا ہوگا پکا قسم کا۔ تو بہرحال ابھی آپ اس کو تھوڑا سا پانی پی لیں، ہم اگلے سیگمنٹ پہ گرامر والے پہ جاتے ہیں ہم، تب تک بریک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے، کورس 3 ہے، گرامر ہے، اور آج ہم نے اس والے سیگمنٹ میں صرف تعارف حاصل کرنا ہے گرامر کے اس کانسیپٹ کا جو ہم نے پڑھنا ہے، اور وہ کانسیپٹ کیا ہے، مزید فی افعال۔ مزید فی افعال کا تعارف لینے سے پہلے ایک دفعہ پچھلی چیز کو ریوائز کر لیں کہ جو ہم نے QC1 میں کیے تھے وہ تھے صحت مند افعال، یعنی فتح، نصر، ضرب، سامیہ والے، اور ان کو ہم نے یاد کیا تھا، قرآن کھولو گے فتح یفتح تو اللہ کی مدد آئے گی،
नसरा यंसुरु, वरना मार पड़ेगी, ज़रबा यज़रिबु, इसलिए सुन लो समिया यस्माउ। तो ये थे 3 हरूफ वाले अफ़ाल, ठीक है। अब उसके बाद QC2 आ गया, और QC2 में हमने कमजोर अफ़ाल सीखे, ठीक है। वो कमजोर अफ़ाल क्या थे कि उनमें वाव या या फिर अलिफ में से कोई एक हर्फ या 2 हर्फ आते हैं, चाहे वो शुरू में आ जाएं, चाहे वो दरमियान में आ जाएं, चाहे वो आखिर पे आ जाएं, तो हम कहते थे ये कमजोर फेल है। और इनको हमने कैसे याद किया था कि अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा, वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, कौला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, हदा हदा। और फिर यहाँ भी आपने ये बात नोट की कि यहाँ पे भी जो हरूफे मादा थे वो थे 3 ही, बुनियादी तौर पे 3 हरूफे मादा। यहाँ भी 3 चौथी कोई चीज ऐड नहीं होती, कोई हर्फ चौथा पांचवा हर्फ आपको यहाँ पे नहीं नजर आता, ये 3 ही रहते हैं। और जब हमने QC2 में ही यकसा हरूफ वाले अफाल, डबल हरूफ वाले अफाल सीखे, तो वो थे ज़न्ना ज़ल्ला, यानी क्या था, अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, ज़न्ना ज़ल्ला। तो इनमें भी हमने देखा था कि हरूफे मादा 3 हैं, चौथी कोई चीज ऐड नहीं होती। और ज़्वा नून नून ज़्वा लाम लाम के साथ ये बनते थे। फिर हमजा वाले अफाल भी हमने सीखे थे QC2 ही में, और वो क्या थे, अमरा सअला क़रअ, यानी ऐसे केसेस के हमजा शुरू में आती है, दरमियान में आती है, आखिर पे आती है, जैसे मर्जी आए, शुरू दरमियान आखिर जैसे मर्जी आए। लेकिन ये भी बेस इनकी क्या थी कि इनके अ, कम से कम भी, ज्यादा से ज्यादा भी हरूफ जो हैं वो 3 थे, 3 ही हैं, 3 ही रहेंगे, इनमें चौथी चीज कोई नहीं ऐड होगी, बल्कि ये 2 भी नहीं होंगे इस तरह से। तो अब जो हमने सीखना है वो सीखना है मजीद फी। मजीद फी क्या है? जिस फेल के 3 हरूफ में यानी माजी की चाबी में ज्यादा हरूफ आए उसे कहा जाता है मजीद फीह। मजीद ज्यादा किया गया, फीह उसमें, फी ही उसमें। तो उर्दू में भी मजीद फी अफाल हैं। मिसाल के तौर पे उर्दू जुबान के एक फेल निकला को ले लेते हैं। अच्छा, जो लोग पहली दफा कर रहे हैं उन्होंने बिल्कुल भी इस बात पे परेशान नहीं होना कि ये पता नहीं मजीद फी में हमें क्या मजीद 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 पढ़ाने लगे हैं। आप ये चीजें बार बार रिपीट होती हुई सुनेंगे, हर क्लास में रिपीट की जाएंगी, आपको खुद ब खुद याद हो जाएंगी। और ऑनेस्टली बताऊं, QC2 से QC3 ज्यादा आसान है। मुझे तो हमेशा ये ज्यादा आसान लगता है, और मुझे ज्यादा अच्छा लगता है, ज्यादा लजीज लगता है। मेरी टीचर कहती होती थी मजीद फी लजीज फी होते हैं। अच्छा, निकला की बात हमने की थी, वो निकला, वो सब निकले, आप निकले, मैं निकला, आप सब निकले, हम सब निकले, वो औरत निकली। तो फिर इसी तरह इसका मुजारे बनता है। ये उर्दू है, देखिए, ये सिर्फ अरबी नहीं है जो आपके सर पे डाल दी गई है और अब आपको उसकी ग्रामर और उसके ये मजीद फी सीखने पर। मजीद फी वाला कॉन्सेप्ट जो है ना वो उर्दू में भी है। इसी को आगे आप देखें, निकला लफ्ज, असल लफ्ज है ना निकला, नून काफ लाम, निकल या निकलना, ठीक है, निकलना असल लफ्ज है, निकलना। उसमें से वो निकला, आप निकले, सब ऐसे बन जाता है। एक और चीज भी है, निकाला। अब देखिए, निकला और निकाला में फर्क है। निकला है वो खुद निकला है, निकाला उसे किसी ने निकाला है। तो इजाफा किसका हुआ? अलिफ का हो गया, यानी असल नून काफ लाम में कुछ और भी ऐड हो गया और वो अलिफ ऐड हो गया है। तो उसका मैनी ही बदल गया। वो मैनी क्या बदला था? आपने सिर्फ अलिफ ऐड किया है, तो वो पूरा टेबल ही नया बन गया है। और वो टेबल क्या बन रहा है? वो निकला, वो सब निकले नहीं, उसने निकाला, उन सब ने निकाला, आपने निकाला, मैंने निकाला, आप सब ने निकाला, हम सब ने निकाला, उस औरत ने निकाला, एंड सो ऑन। तो ये निकला से निकाला, यहाँ निकाला जो है ना, ये है मजीद फी उर्दू का। और निकला से एक और मजीद फी भी बनता है। यानी हमें क्या पता चल रहा है? मजीद फी उर्दू में भी होते हैं, और इस बात से हमें पता चल रहा है इस स्लाइड से कि मजीद फी एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। एक ही लफ्ज के, बुनियादी लफ्ज के एक से ज्यादा मजीद फी हो सकती है। जैसे निकला से निकाला, तो ये भी तो सीन हो सकता है कि निकलवाया हो, खुद ना निकाला हो, खुद सामने नहीं आए, बुरे नहीं हुए, पुलिस के जरिए निकलवा दिया, निकलवाया। तो अब निकलवाया का भी टेबल बन सकता है, उन उसने निकलवाया, उन सब ने निकलवाया, आपने निकलवाया, मैंने निकलवाया, आप सब ने निकलवाया, एंड सो ऑन। तो ये है निकला का दूसरा मजीद फी फेल।
اسی طرح عربی میں بھی ہوتا ہے، جیسے عالمہ ہے تو اس سے علامہ بھی بنتا ہے، اس سے تعلمہ بھی بنتا ہے، دونوں کے مطلب مختلف ہوتے ہیں، دونوں کے باب بھی مختلف ہو جاتے ہیں، دونوں کے ٹیبل بھی مختلف ہو جاتے ہیں۔ تو اردو میں مزید فی اصل الفاظ کا رنگ ہے اور زائد حروف کو سرخ رنگ دیا گیا ہے۔ یہ ڈاکٹر عبدالعزیز کا اللہ تعالیٰ ہر جہان میں بھلا کرے کہ انہوں نے ہر چیز کو اتنا سسٹمیٹیکلی چلایا ہے کہ ہر کام آسان کر دیا۔ اصل الفاظ ہیں کھایا، یہ جو ریڈ کلر میں نظر آ رہے ہیں آپ کو آگے، کھلایا اور کھلوایا، یہ ریڈ کلر والے جو مزید فی حروف ہیں یہ مزید آ گئے ہیں۔ تو کھایا، کھلایا، کھلوایا، پیا، پلایا، پلوایا، گرا، گرایا، گروایا۔ تو یہ تو وہ اتنی بیسک چیزیں ہیں جو آپ خود بھی پڑھ لیتے تو آپ کو سمجھ آ جاتی، میرے تو بتانے کی ضرورت نہیں تھی۔ عربی زبان میں بھی زائد حروف کبھی تو فعل کے شروع میں بڑھا دیے جاتے ہیں، کبھی دوسرے نمبر پہ، کبھی تیسرے نمبر پہ بڑھ جاتے ہیں۔ کسی بھی فعل میں بڑھائے گئے زائد حروف عام طور پر ماضی وغیرہ کے تمام صیغوں میں باقی رہتے ہیں، جیسے ابھی آپ نے فعل سیکھا ہے نا، ابھی نکلا اور نکالا میں پڑھا ہے۔ تو عربی زبان میں ویسے تو مزید فی بہت سارے ہوتے ہیں، لیکن ہم پہلے لیں گے 5 قسم کے مزید فی افعال کو جو قرآن میں 8,200 دفعہ آئے ہیں۔ ایک مزے کی بات بتاؤں، بہت سارے مزید فی افعال آپ نے نہیں سیکھنے، آپ نے QC3 میں صرف اور صرف 8 مزید فی افعال سیکھنے ہیں، جن میں سے پہلے مرحلے میں ہم 5 مزید فی سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، 5 مزید فی، اور وہ 5 اتنے اہم ہیں کہ ان 5 مزید فی افعال میں سے آنے والے الفاظ جو قرآن میں ہیں وہ 8,200 ہیں، یعنی تقریباً 900 کے قریب۔ تو وہی بات ہو گئی کہ ہر لائن میں ایک دفعہ۔ فعل ماضی کی چابی وہ کیا ہوتی تھی؟ فعلہ ہمارا سٹینڈرڈ تھا، فعلہ اس نے کیا، تو جو آپ کے مزید فی ابھی آئیں گے نا وہ اس سٹائل پہ ہوں گے، جیسے ایک قسم کے مزید فی ہوں گے فعلا، فعلا، افعلا، تفعلا، استفعلا۔ اس کو بس سننے پہ رہے، ابھی اس کو نہ یاد کرنا ہے نہ اس کی ڈیپتھ میں جانا ہے۔ ابھی آپ کو بتا دیتی ہوں، یہ دیکھیں فعلا کے سامنے لکھا ہوا ہے فعلا، تو یہاں کیا ہے؟ عالمہ کے سامنے لکھا ہوا ہے علامہ، یعنی فعلا والا وزن ہے نا۔ اسی طرح حاسبہ، حاسبہ، اب میں آپ کو پچھلی سلائڈ پہ فعلا، فعلا، حاسبہ اس وزن کے اوپر ہے، تو یہ وزن ہے ڈیفرنٹ۔ ایک مزید فی کی قسم یہ ہے، دوسری یہ ہے، تیسری سالمہ کے بعد اسلمہ، تیسری مزید فی کی قسم یہ ہے۔ مزید فی کی چوتھی قسم جو ہم نے اس کورس میں سیکھنی ہے وہ ہے اختلافہ، افتعالا کے وزن کے اوپر، افتعالا کے وزن کے اوپر، اور غافرہ سے استغفرہ، یعنی استفعلا کے وزن پہ۔ صرف یہ 5 مزید فی افعال ہیں جو آپ نے مڈ آف QC3 تک سیکھنے ہیں، ویری ایزی، اور آپ نے ایک کلاس میں صرف ایک فعل سیکھنا ہے۔ یہ ہے ثلاثی مجرد، 6 حرفی، 3 حرفی، جو آپ نے QC1 یا QC2 میں سیکھے ہوئے ہیں۔ عالمہ اس نے جانا، اب آ گیا ہے علامہ، یہ آ گیا QC3 کا لفظ، تو یہاں پہ باب بھی بدل جائے گا۔ عالمہ کا باب تھا سامیہ، ٹھیک ہے، علامہ کا باب ہوگا، ابھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ پھر اس کے بعد اگلا حاسبہ، اسلمہ، خلفہ سے اختلافہ، استغفارہ، تو آپ دیکھیں گے کہ بنیادی طور پہ ان کا مطلب کچھ اور تھا، جب وہ مزید کوئی حرف آتا ہے نا اس میں تو پھر وہ مینی بھی بدل جاتا ہے اور ٹیبل بھی نیا بن جاتا ہے۔ تو یہاں کیا مزید یہاں وہی ہے جو ریڈ کلر سے شو کیا گیا ہے۔ تو ان 5 مزید فی افعال کو ہم 2 جملوں میں سیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم آپ کو گرامر کی ہر چیز جو ہے نا وہ سمری کیسے یاد کرواتے ہیں؟ کسی پوئم یا سٹوری کی شکل میں، تو یہاں بھی ہم نے پوئم بنا لی ہے، ابھی آپ کو بتائیں گے۔ اچھا، ایک لفظ ہے علامہ، اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے سکھایا، اور یہ ہے ماضی کی چابی، ماضی کا پہلا فعل۔ اور یہ جو تعلیم ہے، بلو کلر تو ویسے ہی اب سمبل بن چکا ہے ہمارے QCs میں کہ بلو کلر ہم اسم کے لیے استعمال کرتے ہیں اور ریڈ کلر ہم فعل کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے فعل کی پہلی چابی، اور یہ ہے مصدر، تعلیم۔ تعلیم کا مطلب ہے سکھانا، پہلا ٹیبل کا پہلا لفظ، ٹیبل کا آخری لفظ
درمیان میں جو دریا ہے نا وہ آپ نے خود پار کرنا ہے، بہت ایزیلی پار ہوگا، پریشان نہیں ہونا۔ علامہ، اچھا حاسبہ، حاسبہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے محاسبہ کیا، تو یہ ہے ماضی کی چابی، جبکہ اس کا مصدر کیا بنتا ہے؟ محاسباتن، اس نے محاسبہ کرنا۔ اور اس کے بعد کیا ہے؟ اسلمہ، وہ اسلمہ کا مطلب ہے وہ اسلام لایا، یہ ماضی کی پہلی چابی ہو گئی۔ اس کا آخری لفظ کیا ہوگا؟ مصدر ہوگا۔ مصدر کیا ہے؟ اسلام، فرما برداری اختیار کرنا۔ تو یہ بن گیا تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے۔ پھر پیچھے جائیں، یہ سارے کو ڈاکٹر صاحب نے سمرائز کیسے کیا ہے؟ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے۔ کتنا آسان طریقہ ہے نا، آپ کو 3 + فی کا کانسیپٹ فیڈ ہو گیا۔ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے۔ تو یہ اب ان کے ماضی، علامہ، حاسبہ، اسلمہ۔ علامہ جیسے افعال قرآن میں 1600 دفعہ آئے ہیں، حاسبہ جیسے 500 دفعہ، اسلمہ سب سے زیادہ آیا ہے، 4500 دفعہ آیا ہے۔ تو الحمدللہ یہ بنیادی 3 یہ تھے جن کے لیے ایک جملہ آپ نے سیکھ لیا۔ اب دوسرا جملہ سیکھنا ہے، اس میں ہم 2 افعال سیکھتے ہیں، اور وہ کیا ہے؟ اختلافا، استغفارا۔ دیکھیں، اختلافا اس نے اختلاف کیا، اور اس کا مصدر کیا ہوتا ہے؟ اختلافن، یعنی اختلاف کرنا۔ اور دوسرا کیا ہوگا مزید فی؟ استغفارا، اس نے بخشش طلب کی، مغفرت طلب کی، اور اس کا مصدر کیا ہوتا ہے؟ استغفار، مغفرت طلب کرنا۔ تو یہ جملے ہم کیسے بنائیں گے؟ 2 مزید فی کا، اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے، 2 جملے مکمل ہو گئے۔ اور وہ کیا ہے؟ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے، اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے۔ 5 مزید فی افعال، 5 ان کی ماضی کی چابیاں، 5 ان کے مصادر، 2 جملے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ 2 جملے یاد کر لیں تو 5 مزید فی افعال کی چابیاں اور ان کے مصدر آپ کو خود بخود یاد ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ اگلے 9 اسباق میں ہم نے ان 5 اوزان پر آنے والے مزید فی افعال کے مختلف صیغوں کی مشق کرنی ہے انشاءاللہ۔ تو یہاں پہ ہمارا پہلا لیسن ختم ہوا الحمدللہ۔ اب ہماری دوسری کلاس ہوگی، اس کے لیے آپ کو 2-3 منٹ کی بریک ہے۔ آپ اگر اس بریک میں چائے پی سکتے ہیں تو پی لیں، پانی پی سکتے ہیں تو پانی پی لیں، اور جیسے بھی آپ نے بریک لینی ہے تھوڑا سا فریش ہو جائیں، پھر ہم 2-3 منٹ کی بریک کے بعد دوبارہ اگلی کلاس پہ آتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ۔ بے علما، آئیے قرآن سمجھے آسان طریقے سے۔ کورس 3 ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 40 اور 42 کا مطالعہ کریں گے۔ یہ صفحہ 6 ہے، اشارہ بی بنتا ہے، یعنی الحمدللہ آج ہم صفحہ نمبر 6 کا اشارہ اے اور بی دونوں پڑھ رہے ہیں، قرآن پاٹ بھی اور گرامر بھی۔ سورہ فاتحہ اور البقرہ کی پہلی 37 آیات میں لا کر پہلے پارے کی جو ہے وہ ہمارا پہلے 5 صفحوں پہ QC2 بنتا ہے، اور اس کے مرکزی مضامین ہیں ہدایت اور آدم علیہ السلام، اور آگے اس کے ذیلی مضامین جو آپ QC2 میں کرتے رہے ہیں۔ اب ہم جو QC3 کر رہے ہیں اس کا ایک ہی مرکزی مضمون ہے، وہ کیا ہے؟ بنی اسرائیل جنہوں نے ہدایت کی قدر نہیں کی۔ صفحہ نمبر 6، 7، 8، 9، 10 پہ ہم یہی ذکر پڑھیں گے، بنی اسرائیل ہی کے واقعات پڑھیں گے۔ QC3 ہم اس طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں TPI کے ذریعے، صفحہ نمبر 6، 7، 8، 9، 10، اور صفحہ نمبر 6 کے جو پوائنٹرز ہیں وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھے بھی تھے۔ پہلے ہم نے پڑھا ہے ہدایت اور نتیجہ، اور اب ہم پڑھیں گے بنی اسرائیل کو دعوت، اور اگلی کلاسز میں ہوں گے نیک کام کرو اس دن سے ڈرو۔ تو آج کے پوائنٹرز کیا ہیں؟ ہدایت اور نتیجہ، اور بنی اسرائیل کو دعوت۔ بنی اسرائیل کو دعوت ابھی جو پڑھنا ہے، بنی اسرائیل کو دعوت، اور یہ بنتی ہے آیت نمبر 40، 41، 42، 3 آیات کا مطالعہ۔ ہدایت و نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو اس دن سے ڈرو، اور اس کے شارٹ پوائنٹرز ہیں ہدایت، بنی اسرائیل، نیک کام اس دن۔ تو یہاں پہ تعارف لے لیتے ہیں بنی اسرائیل کو دعوت والے پوائنٹر کا، اور وہ تعارف کیا ہے کہ اس کا یہ دوسرا اشارہ ہے 6 صفحے کا، اس کا نام ہے بنی اسرائیل کو دعوت۔ اس میں آیات ہیں 3، آیت نمبر
40 41 اور 42، اور اس کا تعارف کیا ہے؟ پہلے انسان جس کو ہدایت دی گئی تھی اس کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ تفصیل کے ساتھ بنی اسرائیل کا ذکر فرما رہا ہے جنہیں ہم سے پہلے ہدایت دی گئی تھی۔ یہ آیات مدینہ منورہ میں نازل ہوئی تھیں جہاں یہود کے کئی قبیلے آباد تھے۔ اس بات کو اب ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ صورت مدنی صورت ہے، مدینہ میں نازل ہوئی ہے، تو مدینہ میں آس پاس زیادہ کون سی کمیونٹی تھی؟ مدینہ کے مسلمانوں کے علاوہ اور کون سی کمیونٹی زیادہ تھی؟ یہودیوں کی کمیونٹی تھی، ان کے قبیلے رہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو قبول کرنے کی دعوت دی، جن کی آمد کا اعلان خود ان کی کتابوں میں موجود تھا، اور خود یہود کو پتا تھا کہ ان قریب اللہ کا سچا اور آخری نبی آنے والا ہے، اور آثار یہی بتاتے تھے کہ اسی سرزمین میں آئے گا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ آیات ہمیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ جب کبھی کوئی قوم حق سے دور ہو جاتی ہے تو اس کی اخلاقی اور اس کی روحانی حالت کس طرح سے بگڑتی ہے اور اس کا کیا علاج ہے۔ اس سے بھی زیادہ اہم وہ ہدایات ہیں جو کسی بگڑے ہوئے معاشرے کو سدھارنے کے سلسلے میں یہاں پہ بیان کی گئی ہیں، خاص طور پر ایسا معاشرہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان بھی رکھتا ہو لیکن وہ معاشرہ ہمارے جیسا ہوتا ہے۔ ہماری حالت بھی ایسی ہے نا، ہمیں پتہ ہے حق کیا ہے، ہدایت کیا ہے، لیکن پھر بھی ہم بگڑے ہوئے ہیں۔ تو بنی اسرائیل بھی ایسے ہی تھے۔ اپنی موجودہ حالت میں بہتری پیدا کرنے کی غرض سے ہم ان ہدایات پر عمل کر سکتے ہیں، اور یہ بات پوائنٹ کی ہے کہ آپ سوچیں ہمیں بنی اسرائیل ہی کی اتنی زیادہ مثالیں کیوں دی گئی ہیں؟ امت محمد کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن حکیم میں بار بار موسیٰ اور ان کی قوم کا ہی ذکر کر کے کیوں سکھایا گیا؟ بنی اسرائیل کی ہی سب سے زیادہ مثالیں کیوں دی گئی ہیں؟ اس لیے کہ وہ سب برائیاں جو ان میں تھیں وہ ہم میں بھی آنی ہیں، تو یا آ چکی ہیں یا آئیں گی خدا نخواستہ۔ تو ہم نے اپنی ان بیماریوں کا علاج کیسے کرنا ہے؟ اسباق کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو بے شمار احسانات کیے ہیں ان کو یاد کیجئے، خاص طور پر قرآن اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی ذات جیسی نعمت کو۔ اللہ کے عہد کو یاد رکھیے کہ صرف اسی کی عبادت اور اطاعت کرنا ہے، اس کے رسولوں کی پیروی کرنا ہے اور ان کے پیغام کو پھیلانا ہے۔ اور تیسرا سبق ان آیات سے ہمیں کیا ملتا ہے کہ صرف اللہ ہی کا دل میں خوف رہنا چاہیے، نہ کہ معاشرے کا یا کلچر کا یا پھر لوگوں اور کسی اور کا۔ قرآن کے حقوق کو ادا کیجئے، اللہ کے حکم کے مقابلے میں کسی کے ساتھ کسی بھی قسم کی مصالحت نہیں ہونی چاہیے۔ حق کو باطل کے ساتھ یا سچ کو جھوٹ کے ساتھ نہ ملائیے، اور نہ ہی حق کو چھپائیے، یعنی یہ دونوں کام نہیں کرنے، ملانا بھی نہیں ہے، چھپانا بھی نہیں ہے۔ قرآن واقعی آسان ہے، یہ آپ کو اس سلائیڈ سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے لیے نئے الفاظ سیکھنے والے کم ہیں، اور جو نئے الفاظ ہیں انہیں آپ اشاروں اور فکروں کے ذریعے سیکھیں گے، ٹی پی آئی کے ذریعے سیکھیں گے تو انشاءاللہ زیادہ آسان ہوگا۔ تعارف ہو گیا، اب لفظی اور فکری ترجمہ اور شرح۔ تو سب سے پہلے ہم تلاوت لیتے ہیں۔ کوئی کرنا چاہتا ہے تلاوت؟ جینٹس میں سے ہی کوئی ہوگا، بردرز میں سے ہی کوئی آئے گا، ٹھیک ہے جی؟ غلام مرتضیٰ صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأهديكم وإياي فارهبون۔ جی ترجمہ بھی کر دیں۔ سوری میم کا اے بنی اسرائیل، آواز آ رہی؟ اے بنی اسرائیل، تم یاد کرو میری نعمت کو جو میں نے انعام کی تم پر، اور تم پورا کرو میرا وعدہ، اور میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ، اور مجھ ہی سے ڈرو۔ صدق اللہ العظیم، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اب ہم اس آیت کا ایک ایک لفظ کے طور پہ ترجمہ سیکھتے ہیں۔ یا بنی اسرائیل، پہلی بات ہی جو شروع ہوئی ہے وہ آپ کے لیے ٹرم نئی ہے، اس کو فقرہ بنا دیا گیا ہے، اسے ہائی لائٹ کر دیا گیا ہے، اس لیے R5S10 لاؤڈ کا فارمولا یہاں پہ اپلائی کریں، اسے سوچیں سمجھیں ریلیکس ہو کر، اور پھر اسے لاؤڈلی بولیں۔ یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل۔ تو یا الگ ہے، بنی الگ ہے، اسرائیل الگ ہے۔ تو یا کا مطلب اے، بنی بنی بیٹو، اولاد، اسرائیل اسرائیل کی، تو اے اسرائیل کی اولاد یا اے اسرائیل کے بیٹو یا اے بنی اسرائیل،
اذکرو یاد کرو نعمتی میری نعمت کو. اذکرو اذکرو ٹھیک ہے. نعمت نعمت سے نعمتی میری نعمت. تو تم یاد کرو تم سب یاد کرو میری نعمت کو. بنی اسرائیل کو کہا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اے بنی اسرائیل میری نعمت کو یاد کرو. اللہ تی ٹھیک ہے. ایک لفظ ہم پڑھتے رہے نا اللہ ذی پھر اس کی جمع پڑی اللہ دینا تو یہ اللہ تی اس کی مؤنث ہے ٹھیک ہے. اللہ تی وہ جو یعنی وہ نعمت جو. تو اللہ زی کی مؤنث ہوتی ہے اللہ تی وہ نعمت جو انعم تو سورہ فاتحہ میں پڑھا تھا ٹھیک ہے. انعمتا میں پڑھا تھا انعمتا تو نے انعام کیا تو یہاں انعم تو آ گیا میں نے انعام کیا جو میں نے انعام کی علیکم تم پر. وا اوفو وا اور اوفو پورا ایک لفظ ہے اوفو پورا کرو ٹھیک ہے. اوفو وعدہ وفا کرنا ہوتا ہے نا وہ یہیں سے بنا ہوا ہے. وا اوفو اور پورا کرو بیاہدی عہد ہے وعدہ یازر یہ اس کے ساتھ مل گیا ہے تو بیاہدی میرا وعدہ. وا اوفو بیاہدی میرا وعدہ پورا کرو. اوفی میں پورا کروں گا ہوتا ہے نا ٹھیک ہے. وہ جیسے ہم کہتے ہیں اجعل افعل سوری اجعلو افعلو تو اوفی میں پورا کروں گا یا میں پورا کرتا ہوں. یہاں پہ میں پورا کروں گا بیاہدی وعدہ کم تمہارے ساتھ کیا ہوا. اوفی میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. و ایجا وا اور ایجا کا لفظ آپ نے پہلے پڑھا ہوا ہے. یہ وہ تھا صرف تجھ ہی سے تیری ہی تجھے ہی تو یہاں ہے مجھ ہی سے میری ہی مجھ. یہ آ گیا کہ و ایجا اور مجھ ہی سے ٹھیک ہے. فرحبون ڈرو رہب سے ہے روب مانو میرا ہی روب مانو مجھ ہی سے ڈرو. تو فَإِيَّا یا فرحبون تو مجھ ہی سے ڈرو. اب نظر آ رہی ہے نا آپ کو سلائیڈ ٹھیک ہے. آگے چلیں اور مجھ ہی سے ڈرو. اس آیت میں 3 کاموں کے ذکر کرنے کا ذکر ہے. پہلی بات پہلا کام کون سا؟ میڈم اسکرین نظر نہیں آ رہی ہے اسکرین نظر نہیں آ رہی. ایک منٹ اب آئے گی نظر. نہیں آ رہی ہے آ رہی ہے جی ابھی آ رہی ہے ٹھیک ہے. ابھی آ رہی ہے اب آ رہی ہے اچھا اب آ کنیکشن رہی ہے ابھی بھی اب آ پور رہی ہے میری سائڈ پہ تو شاید پھر ڈسکنیکٹ ہو جائے. اینی وے اللہ کے احسانات کو یاد کرو کہ تمہارا دل نرم ہو اور شکر کے طور پہ تمہارے دلوں میں عبادت کرنے کا شوق پیدا ہو. اس کی رحمتوں کو یاد کرو. اس نے تمہاری نسلوں میں انبیاء پیدا فرمائے یعنی بنی اسرائیل وہ لوگ ہیں جن میں مسلسل نسل در نسل انبیاء آتے رہے تھے. ایسا اور کہیں نہیں ہوا کسی قوم کے ساتھ نہیں ہوا. تو عبادت کرنے کا شوق پیدا کرو. اچھا انبیاء کو پیدا کیا انہیں کتابیں بھی عطا فرمائی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے پاس حق کا پیغام لے کر آئے ہیں یعنی انہی انبیاء کی کنٹینیوٹی ہیں یہ بھی. اس میں ایک حدیث ہے ترمذی کی حدیث نمبر 2416 نعمتوں کا سوال. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی بھی انسان کے قدم قیامت کے دن اس کے رب کے پاس سے نہیں ہٹیں گے یہاں تک کہ اس سے 5 چیزوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے. اس کی عمر کے بارے میں کہ اسے کہاں صرف کیا. اس کی جوانی کے بارے میں کہ اسے کہاں کھپایا. اس کے مال کے بارے میں کہ اسے کہاں سے کمایا اور کس چیز میں خرچ کیا. اور اس کے علم کے سلسلے میں کہ اس پر کہاں تک عمل کیا. تو یہ بھی بڑی اہم حدیث ہے. اور دوسرا یہاں پہ کیا سکھایا جا رہا ہے کہ عہد کو پورا کرو وعدہ پورا کرنا ہے. اور تیسری بات صرف اور صرف اللہ ہی سے ڈرو. تو اب اس کا ترجمہ آپ ذرا دہرائیں. اے بنی اسرائیل تم یاد کرو میری نعمت کو جو میں نے تم پر انعام کی اور تم پورا کرو میرا وعدہ میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ اور مجھ ہی سے ڈرو. ہو گیا آیت نمبر 40. اب آیت نمبر 41 ہے وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ. اور تم ایمان لاؤ اس کتاب پر جو میں نے نازل کی وہ تصدیق کرنے والی ہے اس کتاب کی جو تمہارے پاس ہے اور نہ بن جاؤ تم سب سے پہلے کا انکار کرنے والے اس کے اور نہ بیچ ڈالو میری آیات کو تھوڑی قیمت پر اور مجھ ہی سے ڈرو. تو اب اس کا لفظ بلفظ ترجمہ کیا ہوگا وَآمِنُوا وا اور آمینو تم ایمان لاؤ. یہ حکم دیا جا رہا ہے تم سب ایمان لاؤ بما اس پر جو یا اس چیز کے ساتھ جو انزلتو میں نے نازل کی. ٹھیک ہے انزلتا آپ نے نازل کی انزلتو میں نے نازل کی انزلتو میں نے نازل کی مصدقاً
मुसद्दिकन क्या है? तस्दीक करने वाली है, सच्चा साबित करने वाली है। लिमा, उसको जो, माकुम तुम्हारे पास पहले से मौजूद है, यानी पिछली किताबों की तस्दीक कर रही है कुरान। कुरान कह रहा है कि पीछे जो किताबें अंबियाए हैं वो सच्चे थे, तो इसलिए कहा जाता है तस्दीक करता है कुरान। मुसद्दिकल लिमा माकुम, वो तस्दीक करने वाली है उस किताब की जो तुम्हारे पास है। वला तकूनू, वा और ला मत, तकूनू हो जाओ, काना यकूनू वाला था ना, तो ये वो वहां से ये आया हुआ है, तकूनू तुम सब हो जाओ। ला नत ना, ला तकूनू मत हो जाओ, मत बन जाओ। वला तकूनू और मत बन जाओ, अव्वला सबसे पहले, ठीक है, अव्वला सबसे पहले, काफिरिन इनकार करने वाले, बिही उसका, बिही किसका? उस किताब का या उस पैगंबर का, दोनों हो सकते हैं, ठीक है। ही जो है ना मुजक्कर को है, किताब भी मुजक्कर है और पैगंबर भी मुजक्कर है। सबसे पहले इनकार करने वाले उसका। और उसके बाद क्या है? वला तश्तरू, वा और ला मत, तश्तरू बेच डालो, ठीक है, और मत बेच डालो। ये अमर का सीगा है नहीं वाला, जमा के लिए, नहीं जमा। और मत बेच डालो भी आयाती, मेरी आयात को। सामानन कहते हैं कीमत को। समन लड़कियों का नाम भी होता है, समीना भी इसी से निकला हुआ नाम है, और समन भी लड़कियों का नाम होता है, तो समन होती है कीमत। और कलील, कलील है, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है थोड़े से। सामानन कलीलन, थोड़ी कीमत पर, और मेरी आयत को थोड़ी कीमत पर मत बेच डालो। व ईया या फत्तकून, पिछली आयत में अल्फाज थे व ईया या फरहबून, और मुझ ही से डरो। यहाँ पे है व ईया और मुझ ही से फत्तकून, डरो। अब इस डर में और उस डर में फर्क है, ठीक है, रहब वाला फर्क और तकवे वाला डर। तो वैया या फत्तकून और मुझ ही से डरो। इस आयत में चार बातों का हुक्म दिया, कि पिछली आयत में तीन बातों का था, इस आयत में चार बातों का हुक्म है। पहली बात, कुरान पर ईमान लाओ। दूसरी बात, सबसे पहले इनकार करने वाले ना बनो। तुम तो तौरात में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के ताल्लुक से के बारे में जान चुके हो, तुम्हें तो सबसे पहले उन पर ईमान लाना चाहिए, उनके पैगाम पर तुम्हें सबसे पहले लब्बैक कहना चाहिए। तीसरी बात यहाँ पे क्या है कि दुनिया के फायदे की खातिर मसालियत ना करो, कॉम्प्रोमाइज ना करो, फायदा उठाना, कीमत हासिल करना, ये ना बेच देना, हक को बेच देना। तो चौथी बात क्या है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से डरो, यानी जमाने से, लोगों से मत डरो, बल्कि अल्लाह से डरो। अब इसको दोहराएं, और तुम ईमान लाओ उस किताब पर जो मैंने नाजिल की, वो तस्दीक करने वाली है उस किताब की जो तुम्हारे पास है, और ना बन जाओ तुम सबसे पहले इनकार करने वाले उसके, और ना बेच डालो मेरी आयत को थोड़ी कीमत पर, मुझे से डरो। तो अगली आयत है, वला तलबिसुल हक्का बिल बातिली वतक्तुमुल हक्का व अंतुम तालमून, और मत मिलाया करो हक को बातिल के साथ, और मत छुपाओ हक को हालांकि तुम उसे जानते हो। अब इसका लफ्जी तर्जमा क्या है? वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल, पूरा फिक्रा है, वला और मत, तलबिसु खलत मलत करो, मिलाओ, मिक्स करो। लिबास लफ्ज यहीं से है। लिबास हमारे जिस्म के साथ मिल जाता है ना, और जिस्म छुप जाता है, तो वो इसीलिए लिबास लफ्ज इस्तेमाल होता है। यहां भी ये मिल जाना। और मत मिलाओ किसको? अल हक्का ऑब्जेक्ट है, इसलिए हक काफ के ऊपर जबर आ गई है, हक को। और मत मिलाओ हक को बिल बातिली, बातिल के साथ, बातिल के साथ हक को मत मिलाओ। वतक्तुमुल हक्का, उसूलन तो यहाँ ला नहीं लिखा हुआ, और वैसे इसका लफ्जी तर्जुमा क्या बनता है? वाह और तक तुम छुपाओ अल हक का, हक को। तो जाहिर है ये तो नहीं कहा जा रहा ना कि हक को छुपाओ, बल्कि ये जो ला है ना, ये इसके ऊपर अप्लाई कर हो रहा है। और मत मिलाया करो हक को बातिल के साथ, और मत छुपाओ हक को, ठीक है। वला, ये वो जो ला है ना, वो यहाँ भी कंसिडर होगा। वतक्तुमुल हक का, और मत छुपाओ हक को, इसीलिए ये देखिए ब्रैकेट में मत लिखा हुआ है। कातमा यक्तुमु उक्तुम, ये वाला टेबल आपने QC2 में किया हुआ है, कातमा उसने छुपाया, तो ये वहीं से है, तक्तुमूना तुम सब छुपाते हो। वतक्तुमुल हक का, और मत छुपाओ हक को, व अंतुम तालमून हालांकि तुम उसे जानते हो, यानी तुम्हें पता है कि ये हक है और किस तरह से ये हक है, फिर भी जानते बूझते हुए भी तुम उसको बातिल के साथ मिक्सअप भी कर देते हो और कहीं पे छुपा भी जाते हो। तो इस आयत में दो कामों से रोका गया है। वो कौन से दो काम हैं? बनी इसराइल के उलमा लोगों को दीन इस्लाम के कबूल करने से रोकने के लिए दो काम करते थे। वो दो काम क्या? दो किस्म के लोगों के ऊपर दो किस्म की प्रैक्टिस करते थे। पहली किस्म के लोग कौन थे? वो जिन्हें तौरात का थोड़ा बहुत इल्म होता था,
بالکل چٹے ان پڑھ جاہل نہیں تھے. وہ تورات میں بیان کی گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ علامتیں جب دیکھتے تو وہ اس کے بارے میں سوال کرتے ان سے، تو یہ اس حق کے ساتھ باطل کو ملا کر اس شخص کو شک میں ڈال دیتے کہ نہیں نہیں نہیں، وہ جو کھجوروں والی سرزمین ہے وہ یہ والی تو نہیں، وہ تو فلاں والی سرزمین ہے، وہ تو یہ والی سرزمین ہے. اچھا، وہ پھر کہتے تھے کہ دور بھی یہ والا ہے، تو وہ دور کے بارے میں بھی کوئی بہانہ گھڑ دیتے تھے کہ وہ تو اس قسم کا دور ہوگا، نہیں یہ وہ والے شخص نہیں ہے، وہ تو اور اس کی نشانیاں اور ہوں گی اس پیغمبر کی. اور ایک کیٹیگری لوگوں کی وہ ہوتی تھی جنہیں تورات کے بارے میں بالکل کچھ نہیں پتا ہوتا تھا، جو بالکل ان پڑھ ہوتے تھے، جاہل ہوتے تھے. انہیں میں وہ کیا کرتے تھے، تو وہ تورات میں بیان کردہ پیشین گوئیوں کو ان سے بالکل چھپا کر رکھتے تھے اور اسے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتے تھے. تو یہ بات مراد ہے یہاں حق کو باطل کا ساتھ ملانے کی اور حق کو چھپانے کی. اب اس کو دوہرائیں، وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، اور مت ملایا کرو حق کو باطل کے ساتھ، وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ، اور مت چھپاؤ حق کو، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حالانکہ تم اسے جانتے ہو. تو اب اس کا رواں ترجمہ آپ نے اس کی پریکٹس خود کرنی ہے، رواں ترجمے کو خود کرنے کی کوشش کیجئے گا، اور بلکہ ایسے ہی کرنے کی کہ یہ عربی ہے، اس سے آپ نے دیکھ کر اردو جملہ بولنے کی کوشش کرنی ہے، کہیں پہ رکاوٹ آئے تو پھر نیچے سے آپ دیکھ کر اس کو پریکٹس کریں. اسباق دعا پلان، یہ ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے یہی اسباق ہم نے دیکھے ہیں، تو ابھی میں ان کو سکپ کر رہی ہوں. اور دعا کیا ہے، یہ بڑی خوبصورت دعا ہے، اسے ضرور آپ نے یاد کرنا ہے، زبانی یاد کریں. ویسے ہمیں یہ پہلے بھی یاد کروائی جا چکی ہے QC1 میں. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یعنی وہ والی دعا جو حضرت معاذ بن جبل کا ہاتھ پکڑ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر ان سے محبت کا اظہار کر کے کہا تھا کہ یہ دعا کبھی بھی پڑھنا نہیں بھولنا نماز کے بعد. تو یہ وہی والی دعا ہے. پھر اس کے بعد احتساب اور پلان کے لیے آپ اپنے لیے خود نکات نکالیں. مثلا یہ پلان کہ ہر مہینہ میں دعوت کے موضوع پر کم از کم ایک چھوٹا ویڈیو دیکھوں گا یا کوئی مضمون پڑھوں گا، تاکہ میں دوسروں کے سامنے اسلام کی صحیح تصویر پیش کر سکوں، یعنی حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤں. ہمارے اپنے شکوک اور شبہات دور ہوں گے تو ہم دوسروں کو بالکل خالص اور واضح حق پیش کریں گے نا. تو ہمیں تو خود علم نہیں ہوتا، تبلیغ ہم تو خود اپنے طور پہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ دین کا علم حاصل کرنا صرف مولویوں کا کام ہے، علماء کا، فضلاء کا کام ہے، تو ہمارے تو بس کی بات نہیں ہے. ایسا نہیں ہے، بنیاد تو ہمیں بھی پتہ ہونی چاہیے. اسماء اور افعال کیا ہے؟ نعمتن واحد ہے، اور نعمن، نعمن یہ اس کی جمع ہے، نعمتن واحد، نعمن جمع. اور قلیل تھوڑا، اب یہاں کراس کا نشان ہے تو اس کا مطلب ہے یہ اس کا متضاد ہے، اپوزٹ ہے. کثیر، قلیل تھوڑا، اور کثیر زیادہ. اور یہاں پہ 3 حروف والے صحت مند افعال کون سے ہیں؟ وہ ہیں ذاکرہ کا ٹیبل، یعنی وہ جہاں پہ ہے اذکرو، تو ذاکرہ کا ٹیبل آپ نے QC1 میں بہت دفعہ کیا ہوا ہے، میں اس کو چھوڑ رہی ہوں. ہاں یہ اہم ہے. فرحبون، سامیہ کے باب سے، راہبا، تو یہ ہے سامیہ یسمع اسما کے پیٹرن پہ. راہبہ وہ ڈرا، یرہبو ارہب، راہبن، عیسائیوں میں جو راہب ہوتے ہیں نا وہ یہیں سے بنا ہوا ہے، راہبن مرہوبن جس سے ڈرا جائے، راہبتن ڈرنا. ٹھیک ہے، یہ وہ والا روب ہوتا ہے جو دل میں آپ کے طاری ہو جاتا ہے، ایسا خوف جو آپ کو دنیا و ما فیہا سے الگ کر دے، یہ وہ والا ڈر ہے. یعنی صرف اتنا زیادہ ڈرنا اللہ سے چاہیے کہ آپ کو اور کسی چیز کا پھر ڈر نہ ہو، صرف اور صرف ایک ذات کا ڈر ہو. اور اس کے بعد کیا ہے، زارابا کے پیٹرن پہ لام با سین کے روٹ لیٹرز کے ساتھ لاباسا، یہ جو تلبسو والا لفظ ہے یہ اس ٹیبل میں سے آیا ہوا ہے، لاباسا. اس نے خلط ملط کیا، اس نے ملایا. یلبسو البس، ٹھیک ہے، ضربا یضربو اضرب تھا نا، لبسا یلبسو البس، لابسن ملبوسن لبسن، ٹھیک ہے، ملانا، مکس اینڈ میچ کرنا. تو یہ ہے کاتما سے، کاتما یکتمو اکتم، کاتمن مکتومن کتمانن، ٹھیک ہے، کتمانن چھپانا، کاتما اس نے چھپایا. اور اس کے بعد اگلا کیا ٹیبل ہے ہمارا، عالمہ، یہ آپ نے QC1 میں بہت دفعہ کیا ہوا ہے. ہاں جی، اب ہم دیکھتے ہیں 3 حروف والے کمزور افعال. اور یہ کیا ہے، بلا تکونو، یہ تکونو لفظ کہاں سے آیا ہے؟ کانا والے ٹیبل سے آیا ہے. اور اس کا کوڈ کیا ہے، قالا کے پیٹرن پہ قا،
ویسے اس کا باب ہے نوسارا، تو کاف واو نون، کانا یکونو کن، کائن ڈیش کونن، QC2 میں آپ نے یہ بہت دفعہ کیا ہوا ہے، تو اس کو بھی زیادہ ریپیٹ نہیں کرتے۔ تو یہاں پہ آپ کا قرآن پاٹ مکمل ہوا۔ اب ہم اس کی گرامر یعنی اپنا آخری سیگمنٹ کرتے ہیں۔ گرامر میں ہم نے آج پہلا فعل سیکھنا ہے، مزید فی کا پہلا فعل۔ یاد رکھیے، میں یہ آپ کو ایسے ہی لالچ دلانے کے لیے نہیں کہہ رہی، مزید فی واقعی لذیذ فی ہیں۔ شروع میں لگتا ہے کہ یہ تو بالکل ہی ایک ڈفرینٹ کانسیپٹ آ رہا ہے، میں کیسے اسے سمجھوں، کیسے اسے یاد رکھوں، لیکن آپ کو انشاءاللہ یہ سمجھ بھی آئے گا، یاد بھی ہوگا۔ پہلا فعل کیا ہے؟ علامہ، علامہ، ٹھیک ہے، علامہ۔ یہ دیکھیں قرآن میں علامہ کے پیٹرن پہ جو الفاظ آئے نا اس مزید فی میں سے، وہ یہ سارے یہ یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں۔ یہ بڑا مزے کا ایک امیج ہوتا ہے جس میں وہ سب کی ہی پریکٹس ہو سکتی ہے۔ آپ کلاس کے علاوہ ان میں سے کوئی بھی لفظ پکڑ کے اس کا ٹیبل بنانا شروع کر دے، لکھنا شروع کر دے، آپ کی پریکٹس ہو جائے گی۔ کذبا اس نے جھٹلایا، نزلہ اس نے نازل کیا، علامہ اس نے سکھایا، فرقہ اس نے الگ کیا، بشرہ اس نے خوشخبری دی، بیانہ اس نے واضح کیا، صدقہ اس نے سچ ثابت کیا، وغیرہ وغیرہ، سبحہ اس نے تسبیح کی۔ تو یہ سارے الفاظ قرآن میں آئے ہوئے ہیں اور یہ علامہ کے پیٹرن پہ ہے۔ یہاں ڈھونڈیں علامہ کہاں ہے؟ کسی کو نظر آ رہا ہے علامہ؟ بتاؤں کہاں پہ ہے؟ اچھا چلے ہنٹ دیتی ہوں، یہ رائٹ سائڈ پہ ہے۔ کس کو نظر آ رہا ہے؟ آس پاس کا کوئی لفظ بولے نا، مجھے اندازہ ہو آپ کو پتہ چل گیا کہ نہیں۔ ہرا ہاں جی بالکل، کتلا کے جو ہے نا پنک کلر میں ایگزیکٹلی، تلا سے اوپر یہ علامہ، ٹھیک ہے، اس نے سکھایا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ آپ لوگ تھک چکے ہیں، ایک ایک کر کے نا لوگ کم ہوتے جا رہے ہیں، پہلے 17 ہوئے، پھر 16 ہوئے، پھر 15 ہوئے، پھر 14، اب 13 ہو گئے۔ تو 13 میں سے 2 تو میں کھوتوں۔ یہ والی سلائیڈ آپ کو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بتائی تھی، اس لیے یہاں پہ سکپ کر رہی ہوں۔ یہ ہے اہم، عالمہ سے علم، عالمہ ہے اس نے جانا، علامہ۔ یہاں پہ تشدید زیادہ ہو گئی ہے، اس لیے ہم اسے مزید فی میں لے آئے ہیں، اسے ہم کہیں گے کہ مزید فی فعل ہے۔ سالمہ سہ حرفی ہے، اور یہاں اسلمہ لفظ بن گیا ہے۔ اسلمہ میں حمزہ زبر جو ہے نا یہ زیادہ ہے، اس لیے ہم اسے کہتے ہیں یہ مزید فی ہے، یہاں حمزہ زیادہ آ رہی ہے، تو پھر یہ سالمہ سے الگ فعل بنے گا اور مزید فی بنے گا، اسی کو مزید فی کہا جاتا ہے۔ اور عربی میں ایسے وہ بہت سے ہیں، اور ہم 5 مزید فی ابھی پہلے سے مرحلے میں سیکھتے ہیں، مڈ سے پہلے۔ تو وہ کیا ہے؟ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں۔ دوسرا جملہ کیا ہے؟ اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے۔ اس سارے جملے میں آج آپ نے صرف اور صرف علامہ پہ پریکٹس کرنی ہے، علامہ تعلیم والی کی، آپ نے صرف آج یہ سیکھنا ہے۔ تو لیتے ہیں، شروع کرتے ہیں۔ آج کا سبق ہے علامہ۔ یہاں آپ غور سے دیکھیں، بیچ کے حرف پر تشدید زیادہ ہے۔ ویسے تو روٹ لیٹر کیا ہے؟ عین لام میم، تو ٹھیک ہے، لیکن یہاں تشدید زیادہ آ جاتی ہے۔ اس تشدید کی وجہ سے یہ سہ حرفی سے نکل کر مزید فی کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے، اور اس کا معنی بھی بدل جاتا ہے۔ معنی بدلنے سے پھر اس کا پورا ٹیبل ہی بدل جاتا ہے، اس کا باب بھی ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے۔ سہ حرفی میں تو اس کا باب تھا نا سامیہ کے پیٹرن پہ، عالمہ، اور علامہ کا باب ابھی میں آپ کو بتاؤں گی، علامہ کا باب بدل جاتا ہے۔ اس نے سکھایا، اس کا معنی ہوتا ہے اس نے سکھایا، اور یہ لفظ آپ کے لیے نیا نہیں ہے، یہ آپ نے QC2 میں آیت میں قرآن میں پڑھا تھا، وَعَلَّمَ، اور اس نے سکھائے یعنی اللہ نے سکھائے، آدم، آدم کو، الاسماء، نام، کلہا، تمام کے تمام۔ تو علامہ کے سیغے فاعلہ کے جیسے، یہ بات آپ کو میں نے بتانی ہے، جو پہلی دفعہ کر رہے ہیں خاص طور پہ ان کے لیے بالکل پریشان نہیں ہونا۔ مزید فی والا کانسیپٹ کوئی مشکل کانسیپٹ نہیں ہے، کوئی پیچیدہ کانسیپٹ نہیں ہے، ٹیبل کم و بیش فاعلہ کے ہی پیٹرن پہ بنے گا۔ بس آپ نے ہر صیغے میں یہ جو تشدید یہاں پہ آ رہی ہے نا، آپ نے ہر صیغے میں اس تشدید کو لکھنا ہے، اس کو بھولنا نہیں ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، تشدید کو لے کر چلیں گے۔ تو جیسے فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا کیا تھا نا، تو ساؤنڈ ویسی ہی آئے گی، بس یہ دیکھیں لام کے اوپر تشدید شروع سے آخر میں لکھی ہوئی ہے، اس کو آپ نے بولنا بھی ہے، اس کو آپ نے لکھنا بھی ہے۔ علامہ اس نے سکھایا، علمو ان سب نے سکھایا، علمتا آپ نے سکھایا، علمتو میں نے سکھایا، علمتم آپ سب نے سکھایا، علمنا ہم سب نے سکھایا۔ اور یہ بن جائے گا جیسے عالمت تھا، فعالت تھا، تو یہ بنے گا علمت،
ठीक है, अल्लामत, तो उस औरत ने सिखाया। अल्लमा, अल्लमू, अल्लमता, अल्लमतु, अल्लमतुम, अल्लमना। और इसका डायलॉग क्या है? डायलॉग वेरी इजी, QC1 QC2 की तरह ही वो चला आ रहा है कि ये माजी के अफाल हैं। थर्ड पर्सन की जब बात होती है तो चेंज नहीं आता, वो वैसे का वैसा ही रहता है। जवाब में भी हल अल्लामा, क्या उसने सिखाया? आप सब बताएं इसका जवाब क्या होगा अरबी में? नाम जी नाम जी, अल्लामा। नाम अल्लामा, बिल्कुल ठीक है, नाम नाम अल्लामा। अल्लामा। अच्छा, अगला सवाल अगर हो हल अल्लामू, क्या उन सब ने सिखाया, तो फिर जवाब क्या होना चाहिए? नाम अल्लामु। हाँ जी बिल्कुल, नाम अल्लामू। और अगर हल अल्लमता, ता का जवाब मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को सिखाया करती हूँ, माजी में ता का जवाब तू से और तुम का जवाब ना से आया करता है। तो अब आगे खुद ही आप ही बता दें। नाम हाँ, अल्लाम। बिल्कुल ठीक है, नाम अल नाम वेरी अल्लामा। गुड, ठीक है। और क्या सिखाया? कुरान सिखाया। तो इसलिए कुरान के ये नून के ऊपर जबर आ गई, QC1 वाला कॉन्सेप्ट है ये, ऑब्जेक्ट वाला। जिसके ऊपर असर पड़ता है ना, उस वो जबर पे खत्म होता है। हल अल्लमल कुरान, क्या उसने कुरान सिखाया? नाम अल्लमल कुरान। नाम हल अल्लमुल कुरान, नाम अल्लमुल कुरान। और अगर ये बात ता पे आएगी तो यानी क्या आपने सिखाया कुरान, तो हम कहेंगे जी मैंने कुरान सिखाया। हल अल्लम तल कुरान, नाम अल्लम तुल कुरान। और अल्लम तुम का जवाब अल्लम ना से आ जाएगा, कुरान का लफ्ज तो वैसे ही रहेगा, उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। माजी की चाबी से आपने माजी का पूरा टेबल बनाया। अब मैं आपको मुजारे की चाबी पकड़ा रही हूँ, अल्लमा से यू अल्लिमू। एक फर्क नोट कीजिएगा, इससे पहले जब भी हम मुजारे बनाते थे या पे यू कभी यूज नहीं करते थे। फॉर एग्जाम्पल, हमने कहा था फतहा यफ्ताहू, फिर हमने कहा ज़रबा यज़रिबू, फिर हमने कहा नसरा यंसुरु, और उसके बाद हमने कहा समिया यस्माऊ। QC2 में भी सब के साथ ऐसे ही किया था, यहदी, याइदू, ठीक है, याजीदू, और यखाफू। यानी वहां मुजारे वाले जितने भी ये वाली या आती थी ना, उसके ऊपर जबर आती थी। ये एक चेंज आ गया है, अल्लमा यू अल्लिमू। ये मजीद फी की यहाँ पे मिसाल है, या पेश यू वाला मजीद फी ही होता है, ठीक है। सुलासी मुजर्रद जो होता है ना, सह हरफी सिंपल वाला, QC1 और 2 वाला, उस पे कभी भी या के ऊपर पेश नहीं आती, वो जबर ही के साथ होता है। तो ये आ गया यू अल्लिमू, वो सिखाता है या वो सिखाएगा। जो अल्लिमूना वो सब सिखाते हैं या सिखाएंगे, तो अल्लिमू आप सिखाते हैं, और अल्लिमू मैं सिखाता हूँ, तो अल्लिमूना आप सब सिखाते हैं, नुअल्लिमू हम सब सब सिखाते हैं। और ये तो आपको पता ही है, इसकी मुअन्नस यहाँ के थर्ड प्लेस वाले ही की तरह बनती है, ही या तो अल्लिमू, वो औरत सिखाती है। तो ये बन गया युअल्लिमु युअल्लिमूना तुअल्लिमु उअल्लिमु तुअल्लिमूना नुअल्लिमु हिया तुअल्लिमु। तो इसका डायलॉग आप सब मिलकर करें, हल युअल्लिमु नाम उअल्लिमु, युअल्लिमु। ठीक है, सॉरी युअल्लिमु, ये थर्ड पर्सन है ना, जवाब वैसे ही आएगा, युअल्लिमुना से ही जवाब आएगा। चेंज यहाँ पे आएगा, हल तुअल्लिमु, ये तू को ऊ नाम कर दें। युअल्लिमु। जैसे पहले आप कहा करते थे ता को आ कर देते थे, यहाँ तू को आ कर ऊ कर देना है। हल तुअल्लिमु, नाम युअल्लिमु। नाम उअल्लिमु। अच्छा, अगर मैं कहूं कि आप नाम के साथ जवाब ना दें, इसको नफी करें, तो फिर आप क्या करेंगे? माँ लिखेंगे, ला लिखेंगे? मान माँ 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 ला माँ लिखेंगे। लिखेंगे, ये मुजारे है, माँ ठीक है। लिखेंगे ला लाल। उअल्लिमु, मैं नहीं मुजारे सिखाती। है, ला लिखेंगे। हाँ, मुजारे है तो ला हाँ। लिखेंगे, तो हल तुअल्लिमूना नाम नुअल्लिमु। और ये कुरान के साथ उसका वही वाला डायलॉग आ जाएगा, युअल्लिमु का जवाब युअल्लिमु से ही आएगा, और आगे कुरान का लफ्ज वैसे ही आ जाएगा। तो अब है अमर का सीगा, ये कैसे बनाना है? अल्लमा युअल्लिमु तो बन गया। अब आप देखें, ये जो माजी वाला सीगा है ना, इसको पकड़ लें, सेकंड लास्ट हर्फ को जेर दे दें, यानी सेकंड लास्ट हर्फ क्या है? लाम। इसको आपने जेर दे देनी है अमर के लिए। और जो सेकंड सॉरी लास्ट हर्फ है, उसको आपने जज्म देनी है, यानी मीम को आपने जज्म देनी है। ये देखें, ये अमर बन गया, अल्लिम। ये उसूल थ्रू आउट रहेगा। आप आज सीख रहे हैं, आपको हर क्लास में नहीं सीखना पड़ेगा, ना ये हर क्लास में चेंज होगा, ठीक है।
آپ ایک مزید فی پہ یہ پریکٹس کر لیں، باقی سارے مزید فی ایسے ہی آپ نے بنانے ہیں امر. علم علم علم. کہیں پہ دو جگہوں پہ چینج آئے گا اور وہ بہت مائنر چینج ہوگا. مین اصول یہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو علم سکھا، چابی آ گئی. علم علمو، لا تعلم مت سکھا، لا تعلمو مت سکھاؤ. جیسے آپ کہتے تھے نا افعل افعلو لا تفعل لا تفعلو، یہاں علم علمو لا تعلم لا تعلمو، سٹینڈرڈ کے مطابق ہی ہے، بس تھوڑا سا چینج آ گیا ہے. تو علم کیونکہ امر ہے تو امر کا جواب مضارع سے آیا کرتا ہے. علم سکھا، آپ کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے میں سکھاتا ہوں، تو جواب کیا آئے گا عربی میں؟ اعلم اعلمو. اعلم ٹھیک ہے، اعلمو. اور اگر سب کو کہا جائے علمو تو وہ کہیں گے نعلمو، ہم سب سکھاتے ہیں. اعلم ٹھیک ہے، تو اب باری ہے اسم فاعل اسم مفعول اور مصدر کی. تو اسم فاعل اس کا کیسے بنتا ہے؟ یہی جو ماضی والا صیغہ ہے نا، اس کے شروع میں آپ نے میم پیش منہ لگانی ہے. صرف اس میں نہیں، سارے مزید فی میں کسی بھی باب میں سے کریں گے سب میں یہی آئے گی، میم پیش منہ. اور سیکنڈ لاسٹ پہ زیر آ جائے گی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں معلم معلم، وہ جو لام کی زبر تھی اسم فائل کے لیے زیر ہو گئی اور شروع میں منہ لگ گیا. ٹھیک ہے، منہ منہ سب کے شروع میں لگے گا، سارے مزید فی میں، ہر کلاس میں، ہر فعل کے اوپر شروع میں آپ نے اسم فائل اور اسم مفعول بنانے کے لیے شروع میں منہ لگانا ہے. معلم معلم. اور جب آپ اسم مفعول بنائیں گے شروع میں منہ لگانا ہے اور جو سیکنڈ لاسٹ حرف ہے نا اس کو زبر دے دینی ہے. معلم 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 معلم. معلم اسم فاعل ہوتا ہے، معلم اسم مفعول ہوتا ہے. معلم زیر والا ہوتا ہے اسم فاعل، اور معلم زبر والا جو ہے وہ اسم مفعول ہوتا ہے. زیر اور زبر کا فرق یاد، پہلے زیر بعد میں زبر، پہلے اسم فاعل بعد میں اسم مفعول. خود یاد ہو جائے گا، آپ کو کوئی رٹا لگانے کی اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ روز پریکٹس کریں گے آپ کو یاد ہو جائے گا. اور اس کا مصدر کیسے بنتا ہے؟ تعلیم کی شکل میں. ٹھیک ہے، شروع میں تا لگ گیا اور جا اس میں ایڈ ہو گیا. یہ بہرحال مصدر آپ کو لینگویج پکڑائے گی، آپ نے خود نہیں بنانا، اس کا کوئی اصول نہیں ہوتا. تعلیم جو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، سکھانا. ٹھیک ہے، تعلیم جو ہم حاصل کرتے ہیں وہ یہی لفظ ہے تعلیم. آج ہمیں پتہ چل گیا کہ وہ کہاں سے ڈرائیو ہوتا ہے، یہاں سے ہوتا ہے، جو ہم اردو میں بھی کہتے ہیں استعمال کرتے ہیں. تو تعلیم. اب دیکھیں معلم سکھانے والا، معلم جس کو سکھایا گیا، تعلیم سکھانا. کتنا انٹرسٹنگ ٹیبل ہے نا. حل انت معلم، کیا آپ سکھانے والے ہیں؟ آپ جواب کیا دیں گے؟ نعم انا معلم. ہاں جی، انتا کا جواب انا سے آ جائے گا، باقی تو ویسے ہی رہے گا. انا انتم کا جواب کس سے آئے گا؟ انا نعم ہاں نحن نحنو سے. ٹھیک ہے، معلمون. نام نحنو معلمون. تو یہ آپ کا یہاں پہ آتا ہے پورا ٹیبل مکمل. اب اس کو کون کروائے گا؟ اس ٹیبل کو ایک دفعہ کوئی ریوائز کروائے. کون کروائے علم گا؟ علموا جی علمت جی کروائیں ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب کروائیں. علم علم علموا علمت علمت علمتم علمنا علمت. يعلموا يعلمون تعلموا علموا تعلمون نعلموا تعلموا تعلموا. علم علموا لا تعلم لا تعلموا معلم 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 تعليم. ٹھیک ہے، تو بس اس کی پریکٹس کریں، آپ کو اچھا یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے، لام کے اوپر تشدید نہیں بھولنی، وہ بولنی بھی ہے، لکھنی بھی ہے، پڑھنی بھی ہے. اچھا شارٹ ٹیبل کون کروائے گا؟ سسٹر غزالہ آپ ہی کروا دیں شارٹ ٹیبل. علم يعلم علم معلم معلم تعلیم. ٹھیک ہے، ویری گڈ. تو آج میں اتنی زیادہ پریکٹس نہیں کروا رہی کیونکہ تعارف کی سلائیڈز آئی تھی نا، تو تعارف والی کلاس میں ذرا زیادہ ٹائم لگا کرتا ہے. یہ آپ کا ورک بک کا کام ہے. ورک بک کا چونکہ آپ کے پاس ہے نہیں ہے اس میں سیگمنٹ، تو اس لیے میں ورک بک والی سلائیڈز جو ہیں وہ سکپ کر رہی ہوں. کوڈز ہیں، بس آپ نے کسی ابھی کوڈ پہ نہیں جانا. آج صرف علامہ کا کوڈ ذہن میں رکھیں، آئین لام
ٹھیک ہے، جیسے ہدا کا کوڈ ہا دال، تو علامہ کا کوڈ آئین لام. اور یہاں پہ آپ کا کورس کلاس ختم ہو گئی، کلاس 6A اور کلاس 6B. الحمدللہ. اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.